बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। मेरे रब की दी गई नेमतों, रहमतों, बरकतों का हर लम्हा हर घड़ी शुक्र अदा करके ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। वीकेंड एट होम की प्रोग्रामिंग पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप देख रहे हैं। हमारी टीम के साथ, हमारे मौजूद मेहमानों और सुंदस जमील के साथ इसी दुआ के साथ कि आप खैर खैरियत से होंगे और अपना ढेर सारा ख्याल रख रहे होंगे। थैंक यू सो मच फॉर द फीडबैक जो हमें मुख्तलिफ तरीक़ों से, सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म से भी, और वीकेंड एट होम का जो सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म इंस्टाग्राम पे है, आप उस पर भी कमेंट्स करते हैं। थैंक यू सो मच। पीटीवी होम के ऑफिशियल फेसबुक पेज पे हम ऑफिशियल वीडियो टीज़र आप लोगों के साथ शेयर करते हैं बिफोर द प्रोग्राम स्टार्ट्स। थैंक यू सो मच उस पर भी कमेंट करने के लिए। और 21 महमूद गजनवी रोड लाहौर हमारा पोस्टल एड्रेस है, जिस पे आप हमें खतूत और लेटर्स के ज़रिए आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। और ख़वातीनों साथ ये रब्ता जारी व सारी रहना चाहिए। और लेटर्स का जो सिलसिला है ना, मैं ये समझती हूँ पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क इज़ ब्लेस्ड अल्हम्दुलिल्लाह कि पीटीवी के साथ इस तरह का आपका ताल्लुक़ है कि खतूत और कार्ड्स जो हैं आज के दौर में भी, जब शादी के कार्ड्स भी एक रिवाज है, ट्रेंड ऑब्वियसली, कि आपको व्हाट्सएप के ज़रिए मिल रहे होते हैं, लेकिन पीटीवी के साथ ताल्लुक़ ऐसा है कि आप लोग अब भी लेटर्स लिखते हैं, अपना कीमती वक्त निकालते हैं। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। अच्छा जी, किचन सेगमेंट की तरफ बढ़ते हुए शेफ़ माजुबीन मौजूद हैं, इनको वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सुंदस कैसी हैं? अल्लाह का शुक्र, दुआएं। अच्छा जी, क्या होने वाला है आज? हम बना रहे हैं वेजिटेबल पुलाव। ओके, ये वेजिटेबल्स कैसे सजी हुई हैं भाई, माशाल्लाह, वेरी नाइस। अच्छा जी, सीजन में बहुत अच्छी वेजिटेबल्स हैं, तो मैंने सोचा कि आज हम वेजिटेबल पुलाव बनाते हैं। इसके साथ आलू के नरगिसी कबाब बनाएंगे। आलू के कबाब तो समझे, नरगिसी क्यों है? इसके अंदर बॉयल एग जो है वो फिल किया हुआ है। ओह रियली? ये बने हुए हैं, इसके अंदर अंडा है? अंडा फिल किया हुआ है, इसमें स्लाइस करके, आधा स्लाइस करके, जैसे छोटा जो भी है जी, ओके, वो फिल किया हुआ है। ये बहुत अच्छा लगेगा, कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है। इसको शैलो फ्राई करेंगे कि डीप फ्राई? नहीं, शैलो ही होगा ना, हाँ ऑब्वियसली, ठीक, बिल्कुल ठीक, माय बैड। अच्छा जी, उसके बाद उसके साथ पुदीना रायता है, और एक हम बनाएंगे ऑरेंजेस, आपको पता है सीजन में है, तो ऑरेंज स्लश बनाएंगे। ऑरेंज स्लश बन जाता है घर में? बिल्कुल बनता है। ओके, वरना वो मुझे तो पता है कि मशीन में ही बनता है जितना भी नहीं, बर्फ को चूरा कर ले, उसके बाद ब्लेंडर में इसको जो है अच्छा सा ब्लेंड करेंगे और वही इफेक्ट आ जाए। बिल्कुल सही। अभी तो खैर मौसम चेंज हो रहा है, लेकिन एकदम से ठंडे की तरफ आपको नहीं जाना चाहिए। लेकिन साथ साथ ऑब्वियसली गर्मी की शिद्दत में भी दोपहर के टाइम पे इजाफा और सुबह के टाइम पे होना शुरू हो गया है, तो ऑब्वियसली दिल करता है पीने को कुछ इस तरह का रिफ्रेशिंग ड्रिंक, तो ये स्लश इज़ अ वेरी वेरी गुड ऑप्शन। ठीक है जी, थोड़ी देर में आपसे मुलाकात होती है किचन सेगमेंट में, और आपको मालूम है कि पहले सेगमेंट में आपकी मुलाकात होती है वीकेंड एट होम की फैमिली मेम्बर सादी अरशद साहिबा को वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल? बिल्कुल ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह। थैंक यू सो मच। आप कुछ कहना चाह रही हैं? मैं सबसे पहले तो आपको कहना चाहिए, मुझे माशाल्लाह आज आपका कलर बड़ा ज़बरदस्त लग रहा है जो आपने पहना हुआ है। आप हमेशा बड़ी ज़बरदस्त लगती हैं, बट द कलर यू आर वेयरिंग इट्स वेरी वेरी, कहते हैं ना, वो बड़ा फ्रेश किस्म का कलर। थैंक यू। ये हैंड पिक्ड है, हमारे टीम मेंबर हैं। अच्छा, उनका भी नाम नहीं लूंगी, थोड़ी देर बाद लूंगी। उन्होंने तो हैंड पिक की है, बहुत बहुत खूबसूरत लग रहा है। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच, आपका प्यार लाइकवाइज। अच्छा जी, मेरे सामने मौजूद है ख़वातीनो ज़ात। पाकिस्तान में मौसीकी और फिर फोक मौसीकी की अगर हम बात करें तो बहुत से ऐसे सितारे, बहुत से ऐसे एकेडमी का दर्जा रखते हुए इंस्टीट्यूट के जिन्होंने फोक मौसीकी की दुनिया में पाकिस्तान का नाम बैनुल अक़वामी सतह पे रोशन किया। एक ऐसे ही हमारे लेजेंड, और हम नदीम अब्बास लूनेवाला को हमेशा लूनेवाला साहब की परछाई कहते हैं, लेकिन ये बात कहना गलत नहीं होगी कि चूँकि लूनेवाला साहब के 3 बेटे हैं, तो उनमें से एक और ऐसे साहबजादे जिनका ताल्लुक रेडियो पाकिस्तान ना, और रेडियो पाकिस्तान के साथ मुंसलिक रहना, लेकिन सिंगिंग की फील्ड में लेट आना, और जहाँ पे मेरी इस्लाह की ज़रूरत होगी ये मुझे खुद बताएंगे। फोक मौसीकी को अपने अंदाज से लेकर बढ़ते हुए, और अपने वालिद साहब की परछाई, और नदीम अब्बास लूनेवाला के भाई हैं। अब ये मुझे नहीं पता बड़े भाई हैं कि छोटे भाई हैं, बड़े भाई हैं। बाकी तफसीलात खुद इनसे जानेंगे। वी आर वेरी ऑनर्ड। मेरी इनसे मुलाकात दूसरी बार हो रही है, पहली मुलाकात मैं भूल गई, ये मैं ऑनरी बता रही हूँ। हमारे साथ मौजूद है लूनेवाला साहब की परछाई, अगर मैं गलत नहीं हूँ कहूँगी, ज़हीर अब्बास लूनेवाला। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक, आप कैसी हैं? अल्लाह का शुक्र, दुआ। हमारी पहली मुलाकात रेडियो पाकिस्तान रेडियो में हुई थी, बिल्कुल के इवेंट में हुई थी। हाँ बिल्कुल। मैं इतनी कंफ्यूज थी क्योंकि रेडियो पाकिस्तान का एक ऐसा स्टैचर है कि बंदा ज़ेर ज़बर पेश की गलती ना हो, इतना खोया हुआ होता है कि भूल जाता है कि किससे मुलाकात आप करें। ऐसा ही है कि बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे। बट आपके क्योंकि वो सारी तवज्जो जो है वो सारी जाती है लफ्ज़ों की तरफ, ऐसा ही है, और कुछ वर्ड्स अल्फाज जो हैं उनका चुनाव गलत ना हो जाए,
तो क्योंकि आगे ऑडियंस भी जो थी वो भी बड़ी ज़बरदस्त बैठी होती है, ऐसा तो ही इसलिए है। शायद आपका जो है, हालांकि प्रोड्यूसर भी मैं था, ऐसा ही आपका है। ध्यान नहीं गया। ध्यान नहीं गया, और मजे की बात उस इवेंट के प्रोड्यूसर भी ये थे, मेरा ध्यान नहीं गया। कितने मजे की बात है, गलत बात है, मजे की बिल्कुल बात नहीं है। असल में मैं उस दौर में ना बादाम नहीं खा रही थी। अब अच्छा है, अब मैं खाना शुरू हो गई हूँ बादाम। तो कैसे हैं आप? थैंक यू सो मच। बिल्कुल। सबसे पहले तो मैं पीटीवी की पूरी टीम को जो है वो दाद देना चाहूँगा। माशाल्लाह से बरसों जो है पीटीवी ने जो काम किया है हमारे पाकिस्तान के लिए, पूरी वर्ल्ड के लिए, क्योंकि हमारी ट्रांसमिशन तो पूरी दुनिया में जाती है, तो इसके लिए सबसे पहले जो क्रेडिट है वो मैं दूंगा अपने बहुत ही प्यारे भाई सैयद मोहसिन जाफर साहब को, क्योंकि उन्होंने इतने बड़े बड़े हिट शोज़ दिए हैं और मुझे उम्मीद है कि ये शो भी इंशाल्लाह ताला बड़ा कामयाब शो होगा। इंशाल्लाह। थैंक यू सो मच। और आपके लिए कोई ढकी चुपी जगह नहीं है, दिस इज नॉट द फर्स्ट टाइम। मैं आपको बताऊं एक बात कि बचपन से पीटीवी के साथ जो है वो ताल्लुक जो है वो बड़ा ज़बरदस्त रहा है। हाँ। मैं अब्बू के साथ जब आता था, बिल्कुल छोटे छोटे होते थे तो अब्बू के साथ आते थे। ठीक है। और एक आपका प्रॉम्प्ट चलता था सजरे फूल या सजरे फूल, बिल्कुल सही। सजरे फूल। यस यस। और मेरे ख्याल में शायद उसमें हदीका कैनी होस्ट करती थी। ठीक है। उसके अंदर मैं उस वक्त 8th क्लास में था Okay. जब मैंने पहली दफ़ा पार्टिसिपेट किया था। अच्छा, 8th क्लास के स्टूडेंट और थी। जी, और नदीम अब्बास जो था वो 3री क्लास का स्टूडेंट था। मुझे यकीन नहीं आता कि नदीम इतने छोटे भी हो सकते माशाल्लाह, हैं। हाँ जी। और वसीम अब्बास जो मेरा भाई है, हाँ। वो भी था उस शो के अंदर। हम तीनों भाइयों ने मिलकर एक नगमा परफॉर्म किया था। ओके, और ये स्टूडियो ही था? मेरे ख्याल में यही स्टूडियो मुझे ऐसा था। लग रहा है कि यही हाँ, यही स्टूडियो स्टूडियो था। था। बिल्कुल सही। तो ऑब्वियसली आपके लिए तो घर दूसरा बिल्कुल घर। बिल्कुल दूसरा घर है। पाकिस्तान टेलीविजन नेटवर्क और रेडियो पाकिस्तान भी। साथ ही फोन मेमोरीज पीटीवी के साथ तो हर किसी की होती हैं। मेरी तो खुद माशाल्लाह, आई मीन अब तो मुझे ऐसे लगता है कि वो शायद आगाज़ ही होते हैं ना समटाइम्स, शुरू में बिल्कुल। हाँ। और इतने साल हो गया मुझे माशाल्लाह यहाँ पे, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। और अब तो वो ऐसे लगता है कि अच्छा यार, होता ना सेकंड होम वाली हाँ। बात है कि अच्छा यार बस जाना है, हाँ। पता है कि जाना है। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं कहती हूँ माशाल्लाह माशाल्लाह वो ऐसे ही है यहाँ पे साथ है। इंशाल्लाह, जब तक मेरे रब की रजा है, इंशाल्लाह ताला बहुत सारी नेक तो वो दुआएं। बड़ा अच्छा लगता है यहाँ पे। बिल्कुल ऐसा ही। अच्छा जी सादिया, अच्छा हमें ये भी लगेगा अगर हम जरा काम की बात, ये भी बिल्कुल काम जी। की बात भी जी। वो वाले काम की बात पे आए। बिल्कुल, हाँ जी हाँ जी। नया साल हमने ये बात की थी कि साल 2025 और उसका फर्स्ट हाफ जो है तमाम सितारों के लिए एक जायजा लेते हुए ओवरऑल हमने कहा था कि इस पे भी हम तफसील से गुफ्तगू करेंगे। बिल्कुल, हमने बहुत देर से बात की हुई थी और जब से खैर से नया साल की तरफ हम आए हैं तो मौका नहीं मिल सका, क्योंकि मैं चाह रही थी कि डिटेल में बताया जाए, क्योंकि आज हम थोड़े से फर्स्ट हाफ ऑफ द ईयर की बात करेंगे। तो बड़ा इम्पॉर्टेंट ये साल है। मैं कुछ न्यूमरोलॉजी से भी बताती हूँ और एस्ट्रोलॉजी से भी बताती हूँ। तो नंबर वाइज अगर देखा जाए तो इस साल का जो अदद बनता है वो 9 बनता है। 2025 को अगर हम कैलकुलेट करें ओके, तो टोटल सारे हाँ numbers, जी, ओके। हर नंबर की अपनी अहमियत होती है। हर नंबर जो सा होता है वो किसी न किसी प्लैनेट से रिलेट करता है। जो नंबर जो अदद बनता है 9, ये मार्स का नंबर ठीक होता है। है। मार्स की अपनी एनर्जी होती है, यानी कि सब 1 नंबर 2 नंबर 3 नंबर हर अदद का जो होता है प्लैनेट से एक रिलेशन बनता है। जैसा नंबर 1 होता है वो सन से होता है, नंबर 2 होता है वो मून से होता है, नंबर 3 जुपिटर की एनर्जी होती है, नंबर 4 राहु की होती है, नंबर 5 मरकरी की होती है, नंबर 6 वीनस की होती है, नंबर 7 कीतु की होती है। इसी तरह से हर एक की होती है। नंबर 8 सैटर्न की होती है, नंबर 9 जो सी होती है वो मार्स की मेरे होती सर है। के ऊपर से गुजर रही बात है, लेकिन मैं सुन और रही ये हूँ। बड़ा इंपॉर्टेंट हाँ, होता है, I know। हर इंसान को पता होना चाहिए। नाम का भी ऐसे ही इम्पैक्ट होता है। ओके। जिस तरह आपके नाम के भी जो अदद बनते होंगे सुंदस, ठीक है। ठीक है, इसके भी अदद बनते हैं, मेरे नाम के बनते हैं, इनके नाम के बनते हैं, हर एक के ठीक है। बनते हैं। अब जो नंबर 5 जिसको हम कहते हैं मरकरी होता है, नंबर 9, अब जो आपने अक्सर देखा होगा जो नंबर 5 जिनका बनता है ना, उनकी कम्युनिकेशन बड़ी अच्छी होगी। कैसे नंबर्स कैसे बनेंगे? मिसाल के तौर पे ज़हीर आपकी डेट ऑफ बर्थ और ईयर तो चल, ईयर जरूर नहीं, ये अभी देखिए मैं आपको फर्जी सिर्फ बना अभी हम लेते हैं। सिर्फ नाम से ही ले ओके, नाम लेते से हैं। कर ज़हीर अब्बास। हाँ देखिए, आई थिंक 6 बनते होंगे शायद। हाँ चेक जी, करें। अगर चलिए 6 ही बनता है तो 6 नंबर वीनस का होता नहीं, है। कैसे कैसे हम काउंट कैसे करेंगे काउंट कैसे numbers? करेंगे? आप सिंपल कर लीजिए ना, आप भाई जिस तरह आप सुंदस कीजिए अपने नाम को। सुंदस तो 6 अल्फाबेट्स बन तो 6 नंबर बना। 6 नंबर अच्छा, बना। सीधा सीधा जितने मैं अल्फाबेट्स आपको भी सिंपल सिंपल ओके, ओके, अभी मैं आपको सिर्फ सिंपल फॉर्मूला सबको दे रही यानी हूँ। अगर सादिया है तो SADIA 5 है। ओके, ये मरकरी का नंबर है। मैं आज आप सबको सिंपल फॉर्मूला दे रही हूँ। ठीक है, ठीक है, सिंपल फॉर्मूला बता रही हूँ। अभी डेट ऑफ बर्थ से लादा होता है, ये आपके नाम का है। ठीक। मैं भी नाम से सबको सिंपल फॉर्मूला मैं आपको बताना चाह रही हूँ कि कितना इम्पैक्ट आपकी पर्सनालिटी पे ओके, आता है। ओके। ठीक है, अब जिस तरह नंबर 6 है तो वो वीनस का नंबर है। ऐसे लोग, इनकी जिंदगी में क्या होता है कि परफेक्शन, ब्यूटी, पैसा रहता ही रहता ठीक है।
ठीक है और ब्यूटी कॉन्शियस ये होते हैं, अपने पहनने में सलीका होता है, चाहे थोड़ी देख ले बाहर भी निकलना तो इनको पता था कि अच्छा नहीं यार मैं जरा थोड़ा सा अपने आप को देख लूं, मुझे जरा थोड़ा सा टिच एंड टॉन होना है, ये थोड़ा सा एलिमेंट आप इनकी। सुंदर्स की बात कर रहे हैं? मैं नहीं, नंबर मेरी नहीं। 6 वालों की हवाई बात कर रही हवाई अच्छा, कोई नहीं मैं नंबर 6 वालों की की बात बात कर अच्छा, अभी आपका जिनका भी भी नंबर कितना 6 बन रहा है? है। 6 ही बन रहा मेरा है कितना नंबर। बनता? आप ज़हीर है ZAHEER। हाँ, ये भी मैं आपके पहले नाम का इनिशियल सबको बता रही हूँ आज क्या बनता है? कि आप समर 6 है, आप 6 बने ना। मेरा आप ख्याल- हाँ हाँ। तो अब अपनी पर्सनालिटी को यहाँ पे जो भी है वो एनालिसिस खुद कर। ठीक है, अच्छा जी फिर बताइए 6 नंबर का जरा, अब मजा आएगा ना क्योंकि ये खुद भी मैदान में मैं है। इंटरेस्टिंग बात आज आप हाँ, सबको ओके। बता रही हूँ, ठीक है। तो जिसका भी नंबर 6 बनेगा उसकी पर्सनालिटी का ये एलिमेंट है ओके। कि वो अपने बारे में थोड़ा सा कॉन्शियस होता है, अपने पहनने में, अपने चाहे वो, मैं ये नहीं कहती कि बहुत ब्रांड कॉन्शियस है उसका, ठीक है, नहीं, बिल्कुल उसको- सही। उसको होता है कि बस मुझे अपने आप को थोड़ा सा जरा टिच एंड टॉन रखना है। अच्छा। ये उसकी पर्सनालिटी का एक एलिमेंट होता बिल्कुल है। ठीक। मैक्सिमम सॉरी मैं आपकी ऑब्वियसली फिर ये तो वील गेट कैरिड अवे, इतनी सारी बातें इस सेगमेंट में। बहुत ज्यादा। मैं तो सिर्फ आज नंबर्स की भी अगर बात हाँ। करूं तो मैं नंबर्स के ऊपर बहुत सी बात बता सकती हूँ। बिल्कुल सही। कि नंबर 1 जिसका होगा उसकी पर्सनालिटी कैसी होगी, नंबर 2 मैक्सिमम होगा कितने नंबर्स हैं होते? 9। ओके, अब 1 से स्टार्ट करते हैं फिर। जी चलिए। अगर हम नंबर 1 को देखें तो ये सूरज का नंबर है, सन का नंबर है। ऐसे लोग अपने उनकी पर्सनालिटी होती है कि जो वो चाहते हैं, जिस तरह से चाहते हैं वो करते हैं। ठीक है। सन मींस बादशाह। ऐसे लोगों के अंदर लीडिंग पर्सनालिटी होती है, वो लीड करते हैं। लेकिन 1 नंबर किसका होगा? एक लफ्ज पे मुश्तमिल नाम अब तो नहीं जिसका 10 नंबर बनेगा ना होगा। ओके तो 0 को माइनस कर दीजिए, ठीक है, 0 की कोई हैसियत नहीं होती ओके ओके, ठीक है। यानी जिनके नाम में अल्फाबेट्स ज्यादा है 9 से, जी जी वो फिर ओके माइनस वो करके 1 माइनस हो जाता है। Okay. 1 की कोई हैसियत नहीं ठीक, होती है, ठीक। यानी कि 0 की कोई हैसियत नहीं होती है, 1 की हैसियत होती है, तो 0 माइनस हो ठीक। जाता है। तो उनकी लीडिंग पर्सनालिटी होती है, वो हमेशा वो कहते हैं ना कि मैं बादशाह सलामत हूँ तुम मेरी राय, उनको हुक्म देना आता है, वो ठीक। हुक्म देते, लीडर टाइप पर्सनालिटी होती है, ठीक है। और जिनका नंबर 2 बनता है वो मून का नंबर होता है। उनके अंदर बहुत ज़्यादा नर्चरिंग, बहुत ज़्यादा हर एक का ख्याल रखना, हर एक के साथ बड़े आराम से, उनकी आवाज़ से भी आपको लगेगा वेरी सॉफ्ट वॉइस होती है, बहुत ज़्यादा मीठे, बहुत ज़्यादा Okay. बहुत पोलाइट, हर एक का ख्याल रखने वाले। और ऐसे लोगों को आप ज़्यादातर डॉक्टर, मेडिकल फील्ड, इस तरह की फील्ड में, ठीक। इस तरह के, मैं प्रोफेशन वाइज भी जिस तरह बात कर रही Okay. हूँ। नंबर 3 जिनका होता है ये जुपिटर की एनर्जी होती है। और ये लोग भी बहुत ज़्यादा, अब जुपिटर की एनर्जी क्या होती है कि वैसे तो रिलीजियस को, और ज़्यादातर जो लोग ऐसे प्रोफेशन में होते हैं जिस तरह जुडिशरी में होते हैं या इस टाइप, इंसाफ पसंद बहुत होते हैं। वो कहीं कुछ गलत हो रहा हो ना, उसको वो कहते हैं कि नहीं ठीक ये नहीं हो सकता, मैं वो फौरन उसके लिए स्टैंड कर, ठीक ठीक है। किसी भी चीज़ को। मैं एक जनरल नेचर बता रही हूँ, जनरल नेचर हर नंबर की बता रही हूँ। इसी तरह से जो 4 नंबर होता है, अब जो 4 नंबर होता है ना, इसको हम राहु से रिलेट करते हैं। अब राहु बेसिकली होता है कि इसको ज़्यादातर कहा जाता है अल्यूजन है, छलावा है। लेकिन राहु की अगर अच्छी क्वालिटी को अगर देखा, जो उनके बहुत से लोगों का नंबर 4 होता है, आप अक्सर देखिए ऐसे नाम होते हैं, निदा है, इस तरह से बिल्कुल बहुत से ठीक है। नाम रिदा, निदा, रिदा, निदा, हुदा, इस तरह से, अनम। बहुत से नाम होते हैं। ऐसे लोगों को हर वक्त वो होता है कि बहुत जल्दी होती है बहुत सी चीज़ों की, लेकिन जब ये लोग कुछ करते हैं, सोचते हैं, तो बहुत दूर का सोचते हैं। मैं इनको बहुत अल्यूजनरी नहीं कहती इसमें, दे आर वेरी बड़ी Focused है ना? लॉन्ग टर्म, हाँ, फोकस, बिल्कुल बड़ा ठीक है। एक लॉन्ग टर्म प्लानिंग Which is a इनके good दिमाग thing. में होती है, और दैट इज एक्चुअली वेरी गुड। ठीक है। अब जब हम, इसलिए मैंने कहा नंबर को जब हम इस तरीके से लेते हैं तो दैट इज एक्चुअली एब्सोल्युटली अ वेरी डिफरेंट एक चीज़ सामने आती। और फिर नंबर 5 को, अब जो नंबर 5 वाले लोग होते हैं ना, ठीक है। 5 वाले, क्योंकि इसको हम कहते हैं मिडल में आते ठीक है, जैसे हादिया फॉर एग्जांपल, हाँ जी। HADIA। जी। जो नंबर मोहसिन साहब 5 भी हैं। वाले जो नंबर 5 है ना, बेसिकली 5 क्या, ये मिडल में नंबर आता है। नंबर 5 मरकरी से रिलेटेड होता है। इनकी कम्युनिकेशन, मरकरी इज द प्लैनेट जो रिलेट करता है कम्युनिकेशन से, ठीक है। तो इनके अंदर बैलेंस भी होता है, बहुत ज़्यादा बातें करते हैं तो बहुत ज़्यादा बातें करते हैं, इनके अंदर बैलेंस होता है बेसिकली, बहुत चीज़ों में बैलेंस। जिस तरह भी आपने जिस अल्फाज के चुनाव की बात की थी, अक्सर लोगों की या तो डेट में हो या इनके नाम में हो। ठीक। नंबर 5 ऐसे, ये नंबर 5 को इसलिए हम कहते हैं कि दिस इज़ द बेस्ट नंबर, ठीक। बेस्ट नंबर होता है।
उसके बाद नंबर 6 की तो हमने बाकी पहले जैसे काफी ज़हीर ज़्यादा- साहब हैं या हाँ सुंदस जी। हैं तो हमारे अल्फाबेट्स 6 बन रहे हैं, ठीक तो है। ये मोहसिन भी। मोहसिन, हाँ, मोहसिन साहब का 6 बनता है, 6 अगर बनता है। एच बीच में है हाँ, उनके हाँ, नाम के बिल्कुल, तो हाँ 6 है। तो ये क्रिएटिव माइंडेड भी होते हैं। वीनस का नंबर है, वीनस हमेशा क्रिएटिविटी से रिलेटेड होता है। क्रिएटिव सेंस बहुत होती है, बैठे बैठे आमद नहीं होती जिस तरह से बैठे बैठे आमद होती है बहुत सी चीज़ों की। सो ये वीनस नंबर क्रिएटिविटी से भी रिलेटेड होता है, और बाकी ब्यूटी सेंस, क्रिएटिव सेंस ये बहुत ज़्यादा होती है, एस्थेटिक सेंस बहुत ज़्यादा ओके, होती है। नंबर 7। अच्छा जी, अब जो नंबर 7 है ये कीतू का नंबर होता है। ऐसे लोग क्या होते हैं, ये रिसर्चर होते हैं बहुत ज़्यादा, क्योंकि इनकी बात में, चीज़ों में, सोच में डेप्थ बहुत ज़्यादा होती है। हर चीज़ को बस, और कई दफ़ा इतना हद तक होता है कि क्यों, कब, कैसे, किस तरह, इस चीज़ में जाने वाले बहुत, हर चीज़ को थोड़ा सा ज़रा डिले में लेकर जाते हैं, लेकिन जब लेकर जाते हैं तो कहते हैं बात की तह तक पहुंचना। जैसे तौकीर अगर डबल ई है, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, तो इसके 7 बनेंगे, तो ये हम लेकिन एग्जांपल ये में दे कि रहे हैं। ये लोग चीज़ को बहुत ज़्यादा, और किसी चीज़ को होता ना कि उसको करना है तो फिर पूरा करना है, और किस तरह करना है, कैसे करना है, इन लोगों के पास हर बात का हल होता है। ओके, शबीर साहब भी हैं पैनल पे। शबीर साहब का हर भी बात हाँ, का हल ठीक होता है, है, हर ठीक। बात का हल होता है, हल आपको दे देते हैं ये लोग। फिर नंबर 8, ये सैटर्न का नंबर है। ये लोग बहुत इत्मीनान से, सुकून से चीज़ों को करते हैं, लेकिन इसको मैं थोड़ा सा, टेम्परामेंट हाई वाले लोग भी होते हैं। कई दफ़ा आपको बहुत, अगर मिजाज तेज़ है तो फिर बहुत तेज़ है, और अगर करना है तो फिर काम बहुत सुकून से करना है। वेरी डिले, थोड़ा सा ज़रा इनकी तबीयत में डिले भी होता है। सैटर्न हमेशा डिले को लेकर आता है। अब आ जाता है नंबर 9, जहाँ से हमारा मौजू स्टार्ट हुआ था। जो नंबर 9 है ना, ये मार्स का नंबर है। बहुत ज़रा जलाल होता है, तेज़ी होती है, अब जिस तरह होता है कि बस अब जब चल पड़े तो बस फिर चलना है, और फिर वो कहते हैं ना माय वे या हाई वे। ओके, बिल्कुल, नो कमिंग बैक, ठीक। नो कमिंग बैक, ये इनका मंत्र ही जिंदगी का ऐसा होता है। और अक्सर आप जो 9 नंबर वाले लोग होंगे ना, आप इनको इसी स्पीड में, पेस में देखेंगे। बस जब करना है तो बस इसी तरह से करना, और मेरे ही अंदाज से करना है। यानी कि मुझे आप फॉलो करें, मैं आपको फॉलो नहीं कर सकता। ये इस तरह अब ये के बताएं कि मिजाज मतलब कि नाम का बहुत ज़्यादा, मतलब आप ये समझती हैं कि नाम का बहुत ज़्यादा जी बिल्कुल इम्पैक्ट असर होता है? अच्छा, बिल्कुल आपकी बहुत असर, पर्सनैलिटी पे, अच्छा, बहुत ज़्यादा। शख्सियत पे। इसके अलावा ये आपकी कोई, देखिए वैसे तो कोई भी चीज़ आपकी किस्मत, तकदीर को नहीं बदल सकता, लेकिन जो नाम इसीलिए कहते हैं ख़ास तौर पे कि आप सोच बच्चों के के रखें। अच्छा, बहुत अच्छा, सोच अच्छा, समझ ठीक, के, ठीक, बिल्कुल ठीक, ठीक। अच्छा, बिफोर वी वाइंड अप, और रह गया एक नंबर, हो गया 9? 9 हो तक, गया। दैट्स इट, ओके। 1 से लेकर 9 तक, Okay. सिफर की कोई हैसियत नहीं होती। यानी 9 से ज़्यादा अगर आपके नाम में अल्फाबेट्स हैं तो फिर वो 10 पे चला गया। आप देखिए, अगर ज़्यादा हो तो फिर आप प्लस करते हैं ना। Okay, अभी जिस तरह हमने 2025 को प्लस किया तो इसमें सिफर भी आ रहा था ना, तो सिफर अपने आप माइनस हो जाए। ओके, बिल्कुल ठीक है। अब आप प्लस कीजिए किसी भी चीज़ को, तो आप उसको जब कैलकुलेट करते हैं तो आपको नंबर अपना मिल जाए। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। थैंक यू सो मच। बहुत, दिस इज नाउ समथिंग वेरी न्यू एंड वेरी डिफरेंट, क्योंकि नंबर्स को काउंट करना बड़ा एक टेक्निकल काम हमेशा समझा गया है, डेट ऑफ बर्थ का, लेकिन वो अलग है। लेकिन आपने नाम के साथ जो बताया ना, दैट इज वेरी इंटरेस्टिंग। थैंक यू सो मच। My pleasure. बहुत शुक्रिया ख़वातीन आज़ाद। बातचीत का सिलसिला जारी है, लेकिन ज़हीर अब्बास लूनेवाला हमारे साथ मौजूद है। तो ज़हीर, जी। फिर आप हैं, स्टेज है और हमारी क्लैप है, बहुत सारी क्लैप में जरूर, आ जाइएगा। जी ख़वातीन ज़ात, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं वीकेंड एट होम की प्रोग्रामिंग पाकिस्तान टेलीविजन नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप देख रहे हैं। किचन सेगमेंट से शेफ़ माजिबीन किचन सेगमेंट में मौजूद है, और इतनी खुशबू, इतने मज़े की आ रही है कि मैं, वरना इतना मुझे इस टाइम पे भूख नहीं लगती, लेकिन आई कैन नॉट कंट्रोल इट, इट इज़ अमेजिंग। ये कबाब फ्राई किए हैं आपने? जी, कबाब फ्राई किए हैं, और चावल और वेजिटेबल की जो वो है वो खुशबू फैली हुई है। कमाल कमाल। ज़हीर अब्बास लूनेवाला हमारे साथ मौजूद हैं, और ये भी आई एम श्योर अग्री करेंगे, खुशबू आ रही डेफिनेटली डेफिनेटली आ रही है जी, है ना? बहुत, और बड़ी मज़ेदार किस्म की मज़ेदार आ रही है। तो एक कबाब से तो काम नहीं चलेगा मेरे ख्याल में, नहीं, है ना? ब्रेक के बाद हमें जो, और अमेजिंग परफॉर्मेंस, क्या Thank you, कमाल। बहुत फोक शुक्रिया। मौसीकी का एक अपना ही मज़ा है,
اور آپ کی تو تربیت آپ کے گھرانے کی وجہ سے، لونے والا صاحب کے صاحبزادے آپ ہیں پھر آبویسلی. لیکن یہ بھی سوال ابھی رہتا ہے کہ لیٹ سنگنگ کیوں اس کا آغاز کیا، یہ بھی میں جانوں گی. لیکن ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہے اینڈ شی از لکنگ لائک اے فیری، ڈاکٹر فرزین ملک صاحبہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ روز فیری لگتی ہیں، میں نے سوچا میں بھی کبھی فیری لگ لوں. بابا کی پری. بابا کی پری. میں نے فون اور فرینڈ کی آپشن لینی ہے پلیز، ہے نا. کیسی ہیں آپ؟ ہاؤ آر یو؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. خوشبو بہت مزے کی آ رہی ہے نا. نہیں مجھے تو نہیں آ رہی خوشبو. کون سی خوشبو، کیسی خوشبو؟ لیکن پہلے انہوں نے خوشبو جو پھیلائی ہوئی ہے پہلے انہوں نے اپنا بتایا، پھر پوچھا آپ کو خوشبو آ رہی ہے؟ نہیں جی میری ناسیں سڑی ہوئی ہیں، ظاہر ہے مجھے آ رہی ہے خوشبو ہے. اچھا کھانا اگر بن رہا ماجدین کے کھانے کی خوشبو ہمیشہ ہی بڑے مزے. اور میں آپ کو خواتین کے ساتھ ایک بات، یہ بات بتاؤں، آئی ڈونٹ نو، مجھے ایسا لگتا ہے فوڈ از آلسو اے تھراپی. ہیپی ہارمونز، یو آر ایٹنگ فوڈ، اچھی خوشبو کھانے کی آ رہی ہو نا تو آٹومیٹکلی جیسے موسیقی روح کی غذا ہے، اچھا کھانا کھانا، اس کی پریزنٹیشن، اس سے بھی مجھے لگتا ہے کہ آپ کو جو ہے نا ایک دم موڈ اچھا ہوتا ہے. موڈ اچھا ہو جاتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ کئی لوگ جو ہیں وہ میٹھے پہ کئی دفعہ اتفاق کرتے ہیں کہ جی ہمیں کوئی چیز میٹھی مل جائے. اسپیشلی چاکلیٹ از نون کہ یہ آپ کے برین کے ہیپی ہارمونس کے فوری طور پہ لے کے آ جائے. ایسا ہی بالکل. آپ کی تو بہت خوشی آ رہی ہے ایک دم سے چاکلیٹ کے نام سے. چاکلیٹ از سم تھنگ جو میرے خیال میں شاید ہی کوئی ہوگا کون ہے جو چاکلیٹ کو نہ پسند کرے. ڈاکٹر صاحب بناؤ ایک ایسا ٹاپک جس کو ہم ہمیشہ ٹی بی، اب ایک ایسا مرض ہے جو ایک دور میں تو اگر میں غلط نہیں ہوں ہم سنا کرتے تھے کہ جب علاج ہی نہیں اس کا ممکن ہوتا تھا تو پہاڑوں پہ دور دراز علاقوں پہ سینیٹوریمز میں مریضوں کو الگ کر دیا جاتا تھا کہ کہیں یہ کنٹیجیس ہے تو کہیں دوسرے کو نہ لگ جائے. اور اس شخص کو تو اس کی زندگی ایک عذاب میں مبتلا ہوتی تھی کیونکہ علاج نہیں ہوتا تھا. اب جب ہم دیکھتے ہیں، ہم اب جس دور میں سے گزر رہے ہیں، جو ٹیکنالوجی سائنس، میڈیکل سائنس نے ترقی کی ہے، ٹی بی کا علاج، اس کے سمٹمز، اس پہ میں چاہ رہی تھی کہ آج ہم پریسائسلی موٹی موٹی جو امپورٹنٹ باتیں ہیں وہ ہم کریں. بالکل آپ نے ٹھیک بات کی. تپیدک از سم تھنگ جو کہ آپ جیسے کہہ رہے ہو کہ انہوں نے اتنی لائفز لی اس نے ان دا پاسٹ. ہمارے اپنے بانی جو ہیں قائد اعظم محمد علی جناح، ہی سکمڈ ٹو ٹوبرکلوسس. اور یہ ایک اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ ایک زمانہ تھا کہ یہ تھنکنگ ہوتی تھی کہ ٹوبرکلوسس جو ہے وہ عموماً جو لیس ایفلوئنٹ گھرانوں یا مڈل کلاس یا ادھر ہوتی ہے، لیکن یہ کسی کو بھی ہو سکتی ہے. اور یہ صرف لنگس کی نہیں ہوتی. لنگس کی تو عام طور پہ جس کو ہم بولتے ہیں پلورل ٹوبرکلوسس، پلورل کہہ رہی ہوں جو ہے لنگ ٹوبرکلوسس، وہ تو ہر ایک کو آلموسٹ ڈائگنوز ہوتی ہے. لیکن اس کے علاوہ جب یہ ڈسیمینیٹ ہو جاتی ہے یا جب یہ پھیل جاتی ہے یا جس کو ہم سیکنڈری ٹوبرکلوسس کہتے ہیں، تو یہ آپ کی ایلیمنٹری کینال یعنی کہ آپ کے آنتوں کے اندر جا سکتی ہے. اس کے علاوہ برین میں بھی جا سکتی ہے جس کو ٹوبرکلس میننجائٹس بولتے ہیں. اس کے علاوہ کسی بھی حصے میں آپ کے باڈی کے جا کے بیٹھ سکتی، جوائنٹس میں بیٹھ سکتی ہے. تو یہ ایک بہت ہی فیٹل مرض ہے اور پاکستان اس وقت 5ویں نمبر پہ ہے ان دا ورلڈ ان دا انسیڈنس آف ٹوبرکلوسس. اور ٹوبرکلوسس کا یہ ہے کہ یہ اس طرح کی چیز ہے جو کہ ساری عمر لوگوں کے ساتھ چل سکتی ہے. واٹ اٹ مینز از کہ کسی نے انہیل کیا ٹوبرکلم اور اس کے بعد وہ اس کے لنگ میں جا کے امپلانٹ ہو گیا، ٹھیک ہے، بیٹھ گیا. اس کے بعد یہ ہوا کہ اس کی امیونٹی اتنی اچھی تھی کہ وہ اس حد تک اس جگہ ایک لوکلائز چیز بنی، وہ ایکس رے میں ایز اے اسکار نظر آتی ہے. تو وہ جی یا تو وہ بالفور ختم ہو جائے گی یا کچھ عرصے بعد ختم ہو جائے گی یا وہ رہے گی. اور جب کبھی عمر زیادہ ہونے کی وجہ سے یا امیونٹی کے کم ہونے کی وجہ سے یا کوئی اور سٹریس کی وجہ سے کوئی ایسا موقع آیا تو وہ اس وقت اود کر آ سکتی ہے، یعنی ٹریگر کرے گی. ایگزیکٹلی ٹریگر کی بجائے یعنی کہ پھر آپ کو ٹوبرکلوسس ہو گیا. بالکل ٹھیک ہے، ابھی تک تو چپ کر کے بیٹھی ہوئی. ٹھیک بالکل. تو یہ بہت جو ہے یہ اس کے بارے میں خطرناک بات ہے. اور اب چونکہ پھر ایسے لوگ جن کی امیونٹی بالکل 50-50 یوں چل رہی ہوتی ہے، ادھر سے ٹوبرکلوسس اور ادھر سے امیونٹی، ان لوگوں میں کئی دفعہ سیکنڈری پھر اس کا شروع ہو جاتا ہے کہ کئی لوگوں کے کہاں سے ملتی ہے، جی ہوا جی پیٹ خراب وغیرہ، ٹیسٹ کروایا، وہ جی انٹسٹائنس کا ٹوبرکلوسس ہے. برین میں فیور ہو گیا، پتہ لگا کہ جی میننجائٹس ہے، اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، کافی فیٹل ہوتا ہے وہ. تو یہ چیزیں جو ہے یہ اس لیے ٹوبرکلوسس بہت امپورٹنٹ ہے. بالکل صحیح، بالکل صحیح. اپنا ڈاکٹر صاحبہ بہت سارے میں نے لوگوں کو ایسے بھی دیکھا ہے کہ ٹی بی کو زیادہ سیریس نہیں لیتے، وہ عام پھر رہے ہوتے ہیں، گھوم پھر رہے ہوتے ہیں، پریکاشنری میجرز نہیں کر رہے ہوتے، اپنی جان کے ساتھ تو کھیل رہے ہیں، دوسروں کی جان کے ساتھ جو کھیلنے کا ایک وہ ہے. اس میں ذرا یہ بھی بتائیے گا کہ اس کی اہمیت کتنی ہے کہ آپ نے سارے سیفٹی پریکاشنز کو فالو کرنا ہے. بالکل فالو کرنا ہے. ایسے لوگ دیکھیں، پہلی تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ٹوبرکلوسس جب ڈائگنوز ہو جائے
تو اس کے بعد پھر آپ کو وہ ڈالتے ہیں اینٹی ٹیوبرکلوسس ڈرگس پہ. ہاں وہ پہلے ایک ہوتی تھی، پھر 2 ہوئیں، پھر 3-4 ہوئیں. اب یہ ہے کہ اب اکٹھی کمبینیشن تھراپیز میں بھی دینا شروع ہو گئے ہیں، اور اس کا پیریڈ 6 مہینے سے 9 مہینے سے 12 مہینے تک بھی جا سکتا ہے، کیونکہ اب ڈرگ ریزسٹنس بھی نکل آئی. ٹھیک. ایسے لوگ عموماً ڈاکٹر کے مشورے کے اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کرنے کے بعد وہ تقریباً 1 مہینے کے بعد نان انفیکٹیو ہو جاتے ہیں، لیکن اس سے پہلے وہ انفیکٹیو ہیں. وہ جو کچھ کھانسیں گے، وہ کھانسیں یا وہ لعاب جیسی چیز کو کسی چیز کو لگے گا، کہ کوئی کسی کپ میں سے چائے پی رہے ہیں، وہ ساری چیزیں کنٹیجیس اور انفیکشس دونوں ہو جائیں. یعنی جیسے سادہ زبان میں میری اصلاح کیجیے گا اگر میں غلط ہوں، کہ فلو ہے، فلو جس طرح کنٹیجیس ہے کہ آپ نے کھانس لیا، جیسے کووڈ تھا. کووڈ تھا، بالکل صحیح. تو یعنی یہ لگ سکتا ہے کسی کو بھی اگر آپ نہیں احتیاط اور خیال رکھیں گے. بالکل لگ سکتا ہے، اور اسپیشلی چھوٹے بچوں کو، اور جو ہوتے ہیں بالکل چھوٹے، اور ایک جو ایلڈرلی لوگ ہیں، جو گھر میں آپ کے ایلڈرلی لوگ ہیں، ان لوگوں کو بہت جلدی ہو سکتا ہے. اور ان کا تو امیون سسٹم ہی اتنا نہیں اسٹرانگ، اور چھوٹے بچے جو نئے پیدا ہوئے تو ان کا تو ابھی ڈیولپ ہو رہا ہوتا ہے. ایگزیکٹلی. اسی لیے بی سی جی کے ٹیکوں کے بارے میں آپ کو پتہ ہے کہ جب بچے پیدا ہوتے ہیں تو ان کو لگایا جاتا ہے یہاں پہ آم پہ ٹیکا، لیکن یہ آج سے کوئی 30 سال پہلے رواج شروع ہوا، یا 40 سال، اس سے پہلے نہیں تھے یہ بی سی جی کے ٹیکے. تو اب بی سی جی سے چلو ٹی بی اتنے زور سے نہیں ہوتی، لیکن پھر بھی کئی بی سی جی کے کیسز میں دیکھی گئی ہے کہ بالکل صحیح. ڈاکٹر صاحب اب اس کی وجوہات کیا ہیں؟ کس کو یہ جینیٹکلی بھی ٹرانسفر ٹی بی ہو This is سکتا ہے؟ not genetically transferred. This is only by contact with the person who is affected. Who is affected. اور یہ ایسی جگہوں پہ جیسے گاؤں وغیرہ میں تو سب لوگ ایک کمرے میں رہتے ہیں، تو وہاں پہ بہت تیزی سے پھیلتی ہے. تو اس لیے ایسے لوگوں کو N95 ماسک کا استعمال کرنا، جو کہ اس بیکٹیریم کو پاس آن ہونے سے بچائے، بہت ضروری ہے. اور ایسے بندے کو اسی لیے ہی آپ نے جیسے شروع میں بتایا کہ پہاڑوں میں بھیج دیتے تھے، اور سینیٹوریمز علیحدہ کر دیے جاتے تھے، ان کے جو برتن وغیرہ کھانے پینے کو سب علیحدہ تھے. تو یہ لوگ پھر اس طرح سے ان کو تھوڑی دیر کے لیے آئسولیٹ کرنا. بالکل صحیح. اس کے سمٹمز پہ بھی ہم نے کرونک سمٹمز سیم ہی ہوتے ہیں یا ویری کرتے ہیں فرام پرسن؟ اچھا، بہت ویری کرتے ہیں. اٹ کین جسٹ اونلی بی اے کاف. اگر ہم صرف لنگ والی کی بات کریں، اور کئی دفعہ وہ پروڈکٹیو ہوتا ہے اور ویٹ لاس ہوتا ہے. مطلب چونکہ آبویسلی آپ کی جو باڈی ہے وہ جوجھ رہی ہے ایک بیماری کے ساتھ، تو ویٹ لاس، ہر وقت تھکاوٹ، اور رات کو ٹیمپریچر ہونا، جو لو گریڈ فیور جس کو ہم بولتے ہیں وہ ہونا، جوڑوں ہڈیوں میں درد ہونا، آپ کا پیٹ گاہے بگاہے خراب ہونا. کئی دفعہ تو سنتے سے سو اسٹرینج کہ کئی دفعہ لوگ پری آپریٹیو میں ڈاکٹرز اگر کر رہے ہوں تو ان کو شک پڑے اور وہ کرواتے ہیں تو آگے سے ٹیوبرکلوسس نکل. آپ دیکھیں. ہاں. تو اس لیے یہ چیز جو ہے یہ بڑی امپورٹنٹ ہے کہ اس کے سمٹمز کے علاوہ بھی آپ ڈاکٹر سے مشورہ کریں، اس کے کلینکل سمٹمز کے علاوہ، اور پھر لیبز کروائیں. بالکل صحیح. ٹائیفائڈ اور ٹی بی کبھی لوگ کنفیوز بھی کر دیتے ہیں ٹائیفائڈ کو ٹی بی کے ساتھ، تو اس کے دونوں کے سمٹمز لائک ویری کرتے ہیں. دین اٹس ناٹ لنکڈ obviously. ٹائیفائڈ از سمتھنگ ایلس, ٹی بی از سمتھنگ ایلس, بٹ لائک ٹی سے شروع ہوتے ہیں. اس کے علاوہ تو اتنے زیادہ نہیں ملتے، کیونکہ ٹائیفائڈ جو ہے اس میں یہ ہوتا ہے کہ اس کا بخار اسٹیپ لیڈر فیشن میں ہوتا ہے. صبح کے وقت ہوتا ہے، رات کے وقت اتر جاتا ہے. اس کا بخار تیز بھی ہو سکتا ہے، وہ آپ کے لیور کو بھی افیکٹ کر سکتا ہے، وہ آپ کے اسٹمک سے جاتا ہے اور پھر آپ کا اسٹمک خراب ہوتا ہے، الٹیاں آتی ہیں، یا وہ کیا ڈائریا ہو جاتا ہے اور ساتھ میں تیز بخار ہوتا ہے. اور ٹائیفائڈ کین ریزالو ان ڈیز، بٹ ٹیوبرکلوسس کین بیکم کرونک ٹو ایئرز اینڈ ایئرز. تو اس لیے یہ، اور پھر ڈرگ ریزسٹنس کی وجہ سے ہمارے لیے اور بھی پرابلمز ہو گئے ہیں. بالکل جی. ڈرگ ریزسٹنس کا تو مطلب یہ ہوا کہ دوائی کام ہی نہیں کری. تو اللہ خیر کرے اگر دوائی نہ کام کرے تو پھر کس طریقے سے. اللہ تعالیٰ سے خیر کی دعا ہمیشہ مانگنی چاہیے. یہ بڑا ضروری ہے. صحت ہے، جان ہے تو جہاں ہے، ورنہ تو زندگی میں تو کوئی فائدہ ہی نہیں ایسی آسائشوں کا. ظہیر، آپ سے بھی ضرور بات کرتے ہوئے، آپ کی فیملی کی ایک لیگیسی ہے لونے والا صاحب کی. ندیم کو تو ہم دیکھتے ہیں، ندیم عباس لونے والا کو، کہ وہ سنگنگ کے میدان. آپ نے کیوں لیٹ سنگنگ کا آغاز کیا؟ لیٹ سنگنگ بس یا مجھے نہیں پتا، آپ نے پہلے سے کیا ہوا تھا، مجھے اب پتہ چل رہا ہے. نہیں، میں کرتا تھا گائے بگائے کوئی نہ کوئی ایک آدھا ویڈیوز وغیرہ کرتا تھا، لیکن پراپر جو ہے اس کو جوائن نہیں کیا تھا. بالکل صحیح. لیکن میرے والد صاحب کی بہت خواہش تھی کہ میں اس کو ضرور کروں، لیکن بس میرا دھیان جو تھا ذرا وہ کوالیفیکیشن کی طرف زیادہ تھا. ٹھیک. ندیم عباس جو ہے وہ اس نے پراپر اس کو جوائن کیا تھا بچپن سے ہی. وہ اسکول جاتا تھا اور اسکول سے واپس آ کے اس نے شام کو یا رات کو اس نے شوز وغیرہ پہ کرنے. ٹھیک.
اور اس ابو نے پھر حالانکہ تینوں بھائیوں کے لیے اساتذہ کا کیا تھا پراپر، یعنی آپ لوگوں کی ٹیوشنز تھیں اس حوالے سے بالکل میوزک بالکل کی، کی تھی، لیکن صرف وہی کرتا تھا، باقی ہم بھاگ جاتے تھے. ہاں جی. اور ایک دفعہ یوں ہوا کہ ہم تینوں بھائی مل کے گاتے تھے شروعات میں. ٹھیک. تو ایک فیصل آباد ہم ایک شو کر رہے تھے الحمرا کا، تو وہاں پر کلاسیکل کا ایک ہم نے کوئی ایک گانا پیش کیا. ٹھیک. تو وہاں پر کچھ لوگوں نے نا کلاسیکل پہ ہوڈنگ کر دی. اوکے. ٹھیک. بالکل صحیح. لوگوں کو کلاسیکل کی وہ نہیں سمجھ آئی. ٹھیک ٹھیک. وہ تھوڑے سے سننے والے تھے کچھ اور. ہاں. اور ہم حالانکہ ماحول دیکھ رہے تھے، لیکن وہ جو ڈائریکٹر تھے انہوں نے کہا کہ نہیں، میں نے بچوں کو سنا کلاسیکل، انہوں نے بہت اچھا گایا تھا. ٹھیک ہے. تو میں بڑا برا منہ کروں کہ یہ نہ ہم سے فرمائش کریں، کیونکہ جو پبلک ہے وہ یہ نہیں سنے گی، کچھ اور سننا چاہ رہی تھی. لیکن وہ انہوں نے ضد کی کہ نہیں وہ جو آپ نے ہمیں مجھے جو ریہرسل کے دوران سنایا تھا وہ سنائیں اسٹیج پہ. وہ جیسے ہم نے اسٹیج پہ شروع کیا تینوں بھائیوں نے، وہ ہوٹنگ انہوں نے لڑکوں نے ہوٹنگ کر دی. لڑکے تھے، ینگ لڑکے تھے. میں بڑا ڈسہارٹ ہوا. ٹھیک. میرا بھائی بھی بڑا ڈسہارٹ ہوا. شو بھی کیا، پرفارم بھی کیا، لیکن آپ ڈسہارٹ ہو گئے. لیکن ڈسہارٹ ہو گیا. میں نے کیا کہا کہ میرا بھائی وسیم عباس جو ہے، میں نے اس کو کہا کہ یار نا میں نے نہیں گانا، بس انف. حالانکہ ہم بچپن سے تینوں گاتے تھے. بالکل ٹھیک. تو اس نے مجھے کہا کہ میں نے بھی نہیں گانا. اچھا. ہم نے جا کے اپنی والدہ سے کہا کہ ہم نے نہیں گانا. ٹھیک ہے. یہ لوگ جو ہے نا اچھا نہیں ہے، یہ ان کو موسیقی کا نہیں علم، یہ سمجھتے ہی نہیں. ٹھیک. اب میری والدہ جو تھیں وہ بڑی پریشان ہو گئی کہ ان کے والد جو ہیں وہ اس چیز کو اچھا نہیں سمجھیں گے. تو انہوں نے کہا پھر سوچ لو. تو میں نے کہا جی میں نے تو سوچ لیا بالکل. وسیم نے کہا جی میں تو لندن چلا جاؤں گا، میں نے یہاں نہیں رہنا، پاکستان رہنا ہی نہیں، میں نے رہنا ہی نہیں. اس کو وہ بہت زیادہ ڈسٹرب ہو گیا. بالکل ہی دل پہ ہاں، وہ بالکل دل پہ لے گیا. بالکل ٹھیک. اچھا. اور میں نے اس سے کہا کہ میں نے پھر جب ابو کو یہ بات پتہ چلی تو ہم تینوں بھائیوں کو اکٹھا کر لیا. انہوں نے کہا جی مجھے ایک شکایت ملی ہے آپ کی والدہ کی طرف سے، آپ کہہ رہی ہیں میں گانا نہیں ہے. تو میں نے کہا جی میں نے نہیں گانا. وسیم نے کہا جی میں نے نہیں گانا. ندیم سے پوچھا، ہاں جی ندیم عباس آپ نے گانا؟ اس نے کہا جی بالکل گانا. ہاں دیکھا، مجھے بس یہی جملے کا انتظار تھا کہ یہ ندیم عباس سے کہنا ہے میں نے گانا ہے. اور ابو نے آگے کیا جواب دیا، انہوں نے مجھے کہا کہ ڈائری لیں اور اس پر ڈیٹ اور آج کا جو تاریخ ہے اور یہ لکھیں، جو بچہ میرا کام کرے گا، جو گائے گا، اس کا پوری دنیا میں نام ہوگا. ارے اور پھر دیکھ لیں کہ کیسا نام ندیم کا. ندیم عباس. اور ندیم کا تو ہر ایک گانا جو ہے وہ سپر ڈوپر ہٹ، کمال. اور وہ ماشاءاللہ سریلا بھی بہت زیادہ، سریلا بھی بہت ہے اور باادب بہت ہیں، عزت کر ہمبل ہیں، اور سینس آف ہیومر بہت کمال ہے ندیم کا جو ہے نا. جیتے رہے خوش رہے. And I think it's very nice that he's paying a lot of homage to his brother. ہاں، اور چھوٹے بھائی ہیں حالانکہ یہ بڑے ہیں، تو پھر بڑے ہونے کی ہے نا. ایسا ہی ایسا ہی. اور ڈاکٹر صاحب جس طرح آپ کو بھی میں بہن سمجھتی ہوں، نہیں آپ ہیں، میں ہوں بھائی. ہاں جملے کی بھائی جان. اچھا جی، ٹپ آف دا ڈے کوئی دینا؟ ٹپ آف دا ڈے ہے کہ ہم ٹیوبرکلوسس میں ڈائٹ کو اپنی بہت اچھی رکھیں. انڈے اور گوشت وغیرہ کا استعمال کریں. جہاں پہ انڈے اور گوشت نہیں اویلیبل وہ دالوں کا استعمال کیجیے، باجرے کا استعمال کیجیے، تلبینہ استعمال کریں. جو کے اندر بہت زیادہ شفا ہے. سو ٹی بی کے مریضوں کو گاہے بگاہے تھوڑی دیر بعد پروٹین ان کی آپ رکھیں. اور بس یہ سگریٹ نوشی سے پرہیز کریں، اور الکوہول جو لوگ لیتے ہیں وہ اللہ نہ کرے، یہ اس دوائی کے ساتھ انٹریکٹ کر کے لیور ڈیمیج کر. بالکل سے. اور شیشہ جو پیتے ہیں، یہ ساری چیزیں یو ہیو ٹو بی ویری کیئرفل. یا اگر آپ کے فیملی میں کوئی اس طرح ہے جو سگریٹ پی رہا ہے تو آپ اس کے پاس نہ بیٹھیں، کیونکہ وہ آپ پیسو اسموکر بن جائیں گے. آپ پی بھی نہیں رہے سگریٹ اور پھر بھی وہ فضول میں مفت میں آپ کو اس کا منفی اثرات مرتب صحت پہ ہوں گے. تو پلیز خدارا یو نیڈ ٹو بی ویری ویری کیئرفل. ڈاکٹر صاحبہ تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ. ظہیر آپ آ جائیے گا. بہت ساری کلیپ میں ظہیر کی پرفارمنس. جی خواتین حضرات، ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں ویکنڈ ایٹ ہوم کی پروگرامنگ. الحمدللہ پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک لاہور سینٹر سے آپ دیکھ رہے ہیں، اور پروگرام کے آغاز سے شیف ماجبین بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور پروگرام کے آغاز سے ہمارے ساتھ لونے والا صاحب کی پرچھائی اور ان ظہیر موجود ہے. ظہیر آپ بڑے سب سے بیٹے ہیں، میں سوری پورے پروگرام میں ابھی تک یہی نہیں پوچھا. بالکل ندیم عباس سے میں بڑا ہوں. ندیم عباس سے بڑے ہیں، لیکن وسیم آپ سے بڑے ہیں سب سے، یا ندیم سب سے چھوٹے ہیں؟ وسیم سب سے چھوٹے، ندیم عباس سب سے چھوٹے. ندیم عباس سب سے چھوٹے ہیں. بالکل صحیح بالکل صحیح. 3 بھائی، اور انہوں نے موسیقی کے میدان میں لیٹ قدم رکھا لیکن دیر آئے درست آئے. ویری نائس پرفارمنسز. تھینک یو سو مچ. خواتین حضرات بریک کے بعد ہمیں جوائن کیا اینڈ وی آر ویری آنرڈ اینڈ آئی پرسنلی ٹیک اے لاٹ آف پرائڈ. ہم ویمن امپاورمنٹ کی بات کرتے ہیں. ہماری خواتین
ख़ास तौर पे जिस इनफरादी सतह पे इंडिविजुअल कैपेसिटी में पाकिस्तान का नाम रोशन मुख्तलिफ फील्ड्स में कर रही हैं और बैनुल अक़वामी सतह पे। और आप देखें कि अब तो ये टेक्नोलॉजी का दौर है और पाकिस्तान में जब हम अपनी ख़वातीन को देखते हैं टेक्नोलॉजी के हवाले से जिस तरीके से अबूर हासिल है, दे आर फुली इक्विप्ड अबाउट नॉलेज ऑफ IT, तो मैं समझती हूँ इससे ज़्यादा और क्या बड़ी बात हो सकती है कि आप अपने यंगस्टर्स को भी इस तरह गाइड कर सकते हैं। एक ऐसी मिसाल हमारे साथ मौजूद है, आई ऑलवेज फाइंड अ वेरी इंस्पायरिंग, इनकी गुफ्तगू, इनकी पर्सनालिटी इज ऑलवेज, एंड वी सीन हर ऑन सोशल मीडिया एंड ऑन इलेक्ट्रिक मीडिया। वी हैव विद अस नन अदर देन, शी नीड्स नो इंट्रोडक्शन, कंवल चीमा का नाम ही काफ़ी है। अस्सलाम वालेकुम कंवल। वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी। कंवल का मैं ज़रूर सबको मालूम है, लेकिन ये ज़रूर बताते हुए कि एक तो ये कि अल्लाह ताला ने इनको बड़े बड़े ओहदों पे फाइज़ किया, पाकिस्तान से बाहर मुकीम रहीं बहुत अरसा, बड़े बड़े ओहदों पे फाइज़ रहने के बाद फिर पाकिस्तान वापस आई अपनी नॉलेज को लेके। लेकिन जिन लोगों को नहीं मालूम उनको ये मैं ज़रूर बताती चलूँ कि पहला डिजिटल चैरिटी प्लेटफॉर्म जो है उसकी ये CEO हैं और ये बड़ी बात है। इस हवाले से भी हम गुफ्तगू करेंगे। और जो डिजिटल चैरिटी प्लेटफॉर्म है उसका नाम है माई इम्पैक्ट मीटर। That is correct? Yes. And such an inspiring journey Thank you till so now, much. mashallah. Kamal, now obviously you inspire so many youngsters and everybody, not youngsters, I take my words back, everybody out there. टेक्नोलॉजी का दौर है, AI का दौर है। अभी बड़े लोगों को मुझ समेत AI की समझ नहीं है कि AI है क्या बेसिकली। पहले ज़रा थोड़ा सा समझाते हुए सादा ज़बान में कि व्हाट इज़ AI। देखिए, पहले आपके पास जब आपने कोई भी चीज़ सर्च करनी होती थी, आप जाते थे गूगल पे टाइप करते थे, वो आपको एक सर्च करके जो उसके पास डेटाबेस होती थी उसमें से वो ढूंढता था और वो आपको दे देता था। AI जो है वो सिर्फ जो स्टोर्ड इन्फॉर्मेशन है सिर्फ उसको ढूंढ के आपको रिट्रीव नहीं करके देती। AI जो है वो उसके ऊपर अपनी एनालिटिक्स, रीजनिंग वो भी कर सकती है। जैसे हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मसनूई ज़हानत जिसे कहा जाता है उर्दू में, जो कि मुझे बड़ा फनी लगता है जिस तरह से उसकी ट्रांसलेशन होती है। बट बेसिकली द कैपेबिलिटीज ऑफ अ मशीन, उसकी वो कैपेबिलिटी कि उस पर वो रीजनिंग और एनालिटिक्स कर सके। जिस तरह एक इंसानी दिमाग जो है वो रीजनिंग और जो उसको इन्फॉर्मेशन दी जाती है उसके ऊपर वो रीजनिंग और एनालिटिक्स कर सकता है। बिल्कुल सही। सो दैट आई मीन दिस हैज नथिंग टू डू विद रोबोट्स। नहीं, देखिए, रोबोट्स तो उसके अंदर अगर आप AI के अंदर रोबोट्स के अंदर आप AI डाल दें तो ठीक है, फिर रोबोट, मगर रोबोट हैज नथिंग टू डू विद AI। बिल्कुल सही। AI इटसेल्फ जो है वो कैपेबिलिटी है जो कि रीजनिंग या एनालिटिक्स कर सकती है। अब उसके अंदर आप रोबोट के अंदर डाल दें, रोबोट चलना शुरू हो जाए, तो वो एक मशीन के अंदर आपने AI की कैपेबिलिटी डाल दी। बिल्कुल, एक ऐसा सॉफ्टवेयर डाल दिया जो उसके बिल्कुल ठीक। ओके, पाकिस्तान कहाँ पे स्टैंड करता है? हमने हमेशा आपको सुना भी है एंड वी आर इंस्पायर्ड टेक्नोलॉजी के हवाले से। एक तो पाकिस्तान कहाँ स्टैंड करता है, फिर अब AI ये जो टेक्नोलॉजी है इसमें पाकिस्तान का फ्यूचर आप कहाँ देखती हैं? देखिए, AI जो है एक इमर्जिंग टेक्नोलॉजी है और इस वक्त तो दुनिया में AI के ऊपर बहुत न्यूज़ बन रही है। और वो न्यूज़ इसलिए बन रही है कि मेरे मुताबिक चाइना ने एक ऐसा प्लेटफॉर्म निकाल लिया है जो कि चैट GPT ही जैसा है। चैट GPT का आपने नाम सुना होगा, बिल्कुल सही। जिसमें आप कुछ भी लिखें तो वो आपको जो है एनालिटिक्स करके आपको वो बहुत ज़्यादा आपकी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज करता है, बहुत सारी आपको इन्फॉर्मेशन प्रॉपर्ली दे ऑन सकता अ है। लाइटर नोट, सॉरी कथा कलामी की माफ़ी, बच्चे होमवर्क भी कर लेते हैं चैट होमवर्क GPT भी कर लेते हैं। अब होमवर्क बच्चे क्या, अब तो हर, जैसे मेरी कंपनी में मैं आपको बताती हूँ, जो लोग 10 दिनों में काम करते थे अब कुछ घंटों में कर लेते हैं चैट GPT के थ्रू। तो चाइना ने चैट GPT के इक्विवेलेंट ऑलमोस्ट एक उसी तरह का चैट बॉट निकाल दिया। मगर देखिए, ये बात जो है ये कोई बहुत अचंभे की बात नहीं है। अचंभे की बात क्या है? अचंभे की बात ये है कि चैट GPT को बनने में लगे बिलियंस ऑफ डॉलर्स। चाइना ने वो सिर्फ $6 मिलियन के अंदर किया। और दूसरी अचंभे की बात यह है कि चाइना ने सिर्फ 2 महीने में किया। तीसरी अचंभे की बात यह है कि अमेरिका ने जो बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं ना, GPU जिसे कहते हैं, NVIDIA एक बहुत बड़ी कंपनी है, उसकी GPUs जो है वो चाइना को बेचना ही बंद किया हुआ है, बैन है, चाइना नहीं खरीद सकता, पाकिस्तान में भी नहीं आप खरीद सकते वो, ठीक है। पुराने NVIDIA के GPUs यूज़ करते हुए बहुत ही थोड़े कंप्यूट पावर और स्टोरेज के साथ चाइना ने ऑलमोस्ट उतनी ही कैपेबिलिटी का चैटबॉट निकाल दिया, जिसकी वजह से NVIDIA के स्टॉक से $593 बिलियन 2 दिनों के अंदर वाइप ऑफ हो गया। इतना ज़्यादा, मतलब अमेरिकन स्टॉक एक्सचेंज काइंड ऑफ जो बिग टेक था, मेटा, माइक्रोसॉफ्ट, OpenAI, NVIDIA, इन सब का स्टॉक
بہت بری طرح سے گرا Okay. بیکاز آف دس ون تھنگ وچ چائنا. کیونکہ دیکھیں یہ تو دنیا میں ایک ابھی ریس چلی ہوئی ہے ٹرو اور یہ پولیٹیکل ریس ہے. یہ جو ٹیکنالوجی ہے یہ ابھی اس وقت امریکن اکانومی, پہلے کہتے تھے جی پیٹرو اکانومی, پیٹرو ڈالر, مگر اب امریکن اکانومی جو ہے وہ بگ ٹیک پہ فلی ڈپینڈنٹ ہے. جو 4-5 بڑی کمپنیز ہیں دے آر بگ کنٹریبیوٹرز, کیونکہ ان کا اسٹاک مارکیٹ انویڈیا اس میں ہو گیا, امیزون ہو گیا, میٹا ہو گیا, گوگل ہو گیا اور کچھ بڑی کمپنیز. تو یہ کہا اگر آپ مجھ سے ہی پچھلے مہینے پوچھتی تو میں آپ سے کہتی جی ویسٹ بہت آگے ہے چائنا سے when it comes to AI. ٹھیک. اور چائنا ایٹ لیسٹ 2 سال پیچھے, کیونکہ چائنا جو ہے وہ خرید بھی نہیں سکتا, جی پی یوز بھی نہیں خرید سکتا. حالانکہ چائنا اپنا بنا رہا ہے اس کا ایکویولنٹ, مگر وہ بنا نہیں سکتا اس طرح, کیونکہ پورا ایکو سسٹم چاہیے ہوتا ہے اس کے مڈل ویئر, فرم ویئر, تو وہ میں کہتی 2 سال پیچھے. مگر اس وقت چائنا نے پروف کر دیا ہے کہ ہم سب غلط تھے, اور چائنا نے یہ پروف, اور پھر ایک اور اس پہ جیسے کہتے ہیں نا وہ نمک چھڑکنا کہتے ہیں زخم کے اوپر, زخم پہ نمک چھڑکنا. زخم پہ نمک کیسے چھڑکا چائنا نے کہ انہوں نے اپنا جو سیکرٹ ساس ہوتا ہے, مطلب کہ کیسے بنایا, وہ سارا اوپن سورس کر دیا, چھوڑ دیا کھلا, کو کوئی بھی دیکھ سکتا ہے, ان کے کوڈ کو سب کچھ انہوں نے چھوڑ دیا. مطلب جس پہ امریکن بیٹھے ہوئے تھے اور وہ سیکرٹ ساس ان کے پاس تھا اور وہ دنیا میں جیت رہے تھے اور آگے نکل رہے تھے اور کسی اور کو نہیں پتا چل رہا تھا کہ کیا ہے کیسے, چائنا نے کھول دیا. بالکل صحیح. اچھا اب میں آپ سے ضرور یہ بات کرتے ہوئے, obviously بیلنس آف ایوری تھنگ از ویری امپورٹنٹ, ایک توازن کے ساتھ ہر چیز کو, ٹیکنالوجی کو بھی, زندگی کے ہر معاملے کو بڑے ایک میانہ روی کے ساتھ. اے آئی کا اوور یوز ود ان دا کمنگ فیوچر, اور پھر سوشل میڈیا کا بھی دور ہے, اس کے کیا منفی یا نیگیٹو اثرات بھی مرتب ہو سکتے ہیں, بیکاز ایکسیس آف ایوری تھنگ از ناٹ گڈ obviously. دیکھیں پہلی بات تو میں آپ کو بتا دوں کہ اے آئی جس طرح کا ریولیوشنری ویو ہے اس کو روکا ہی نہیں جا سکتا. ٹھیک ہے, تو ہیومینٹی ایڈجسٹ ہوگی. جیسے کہ جو آپ نے دیکھا انڈسٹریل دور آیا تو لوگوں نے پہلے کہا کہ بھئی لوگوں کی تو جابز ہی ختم ہو جائیں گی, فیکٹری میں لوگ پہلے چھوڑتے چیزیں جوڑتے تھے, لوگوں نے کہا یہ تو مشینیں آ گئی ہیں, آٹومیٹ ہو گیا ہے لوگوں کی جابز, مگر ہیومینٹی ایوالو کر گئی, ایک زیادہ انٹیلیجنٹ ورکر آ گیا. ابھی پھر سے ایسا کیوں ویو آئے گی, ہیومینٹی ول ایوالو. ہیونگ سیڈ دیٹ, دیکھیں میری نانی سے اگر آپ پوچھیں نا کہ وہ 13 into 26 کتنا ہوتا ہے, وہ آپ کو 2 منٹ میں بتا دیں گے. مجھ سے پوچھیں تو میں سوچتی رہوں گی, میں کیلکولیٹ کرنا شروع کر دوں گی. تو کیونکہ کیلکولیٹرز آ گئے اور کیلکولیٹرز نے جو ہے وہ ان کو بہت زیادہ اس کو آٹومیٹ کر دیا, تو ہیومن برین جو ہے وہ اس طرح کے کیلکولیشن سے ایوالو کر گیا اور طرح کی چیزوں کی طرف بڑھنا شروع ہو گیا. یہی اب بھی ہونا ہے. دیکھیں مگر اس کیلکولیٹر کی وجہ سے کیا ہوا کہ بہت سارے ایکویشنز جو ہم پہلے نہیں سالو کر سکتے تھے, ہم نے ہیومینٹی نے بہت ایوالو کیا اس کیلکولیٹر کی وجہ سے, کیونکہ ہیومن مائنڈ اس طرح کی کیلکولیشنز اپنے دماغ میں کر ہی نہیں. ابھی اے آئی کی وجہ سے بھی ہم بہت ایوالو کریں گے اور بہت آگے نکلیں گے. 2 کیمپس ہیں امریکہ میں یا پوری دنیا میں, 2 کیمپس ہیں جو کہ ایک کیمپ کہتے ہیں جی ہیومینٹی کے سارے مسئلے سالو ہو جائیں گے, ہر ڈیزیز سالو ہو جائے گا, انرجی پرابلم سارے سالو ہو جائیں گے, ہم یونیورس کو ہم کالونائز کر لیں گے, ہم جو ہے وہ یونیورس کے ریسورسز کو ہارنس کرنا شروع کر دیں گے, کیونکہ اے آئی اتنا آگے نکل جائے گا سارے ہمارے پرابلم سالو کر دے گا. دوسرا کیمپ ہے وہ کہتا ہے اٹس این ایگزسٹینشیل تھریٹ. ٹھیک, بالکل صحیح. کیونکہ اے آئی جو ہے وہ یہ بھی کر سکتا ہے کہ وہ آپ اس کے اندر اتنی انٹیلیجنس آ جائے, اس کے جو بیس الگوریتم ہے بیسڈ آن دیٹ, ہو سکتا ہے کہ وہ پوری ہیومینٹی کو ختم کر دے. آپ نے ٹرمینیٹر دیکھی ہوگی, میں نے دیکھی, میں وہی فلم کی طرف آ رہی تھی, اسی فلم کی طرف. بالکل, دیٹ از ناؤ ناٹ اے فار فیچڈ ریالٹی, دیٹ از ناٹ اے فکشن اینی مور. تھیوریٹکلی اٹ از کوائٹ پاسبل ناؤ. ٹھیک ہے, کہ ابھی ہم آلریڈی جو ہے وہ ANI سے, آرٹیفیشیل نیرو انٹیلیجنس سے, بہت جلدی AGI, آرٹیفیشیل جنرل انٹیلیجنس کی طرف جا رہے ہیں. دیکھیں نیرو انٹیلیجنس یہ ہوتا ہے کہ ایک چیز میں بہت اچھی کر سکتی ہوں, چیس میں بہت اچھا کھیل سکتا ہے اے آئی, یا کیلکولیشن بہت اچھی کر سکتا ہے, مگر باقی ساری چیزیں جوڑ نہیں سکتا. اب آپ نے دیکھا ہوگا چیٹ GPT میں پہلے صرف نیچرل لینگویج ہوتی تھی, اب اس کے اندر پکچرز, ویڈیو, سارا کچھ اب آنا شروع, تو وہ جنرل انٹیلیجنس کی طرف جا رہا ہے. وہ کہتے ہیں جی ایک وقت آئے گا کہ یہ ASI بن جائے گا, آرٹیفیشیل سپر انٹیلیجنس,
اور جب سپر انٹیلیجنس بن جائے گا تو پھر ہم پریڈکٹ ہی نہیں کر سکتے کہ پھر وہ کیا کیپیبلٹی ہوگی کر اس کے سکتا ہے. پاس. It can go اور وہ beyond your کیا کر imagination. سکتا ہے. میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتی ہوں. لیٹس سے اس کا انڈر لائنگ الگوریدم ہے کہ اس نے پیپر بنانا ہے. ہاں اس کا یہ ہے کہ اے آئی کا یہ ہے کہ میں نے پیپر بنانا ہے. ٹھیک. پیپر کس چیز سے بنتا ہے؟ کاربن سے. کاربن سب سے زیادہ کس میں ہے؟ مجھ سے پوچھیں گی مجھے ڈر وی لگ آر رہا ہے. 70% کاربن. بالکل صحیح. ٹھیک ہے. انسانوں کے اندر کاربن ہے. تو اگر اے آئی کی اینڈ گول یہ ہے کہ اس نے پیپر بنانا ہے تو وہ کیوں نہیں سب انسانوں کو مار کے ہمارے اندر سے کاربن نکال کے پیپر بنانا شروع کر دے گا؟ ہو سکتا ہے نا. بالکل صحیح. تو اس لیے یہ دو کیمپس ہیں اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ریگولیشن کی ضرورت ہے, رسپانسبلی اے آئی کو ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے, اور اسی وجہ سے دو سپر پاورز میں یہ جنگ ہے. بالکل صحیح. میں یہ سوچ رہی تھی سوری کہ ایک دم سے کہ کتنی ایسی ہالی ووڈ میں فلمس بنی ہیں, دے مسٹ بی سو فیوچرسٹک کہ ہم تب شوق سے تو دیکھتے تھے اس طرح کی فلمس, لیکن اب جب سوچتے ہیں تو آپ دنگ رہ جاتے ہیں کہ تب وہ کانسیپٹ اور اب دیکھیں کہ آہستہ آہستہ جو ہے یہ کس طریقے سے ایوالو کر رہی ہیں چیزیں. Exactly. بالکل صحیح. اچھا ناؤ بیفور وی وائنڈ اپ دا سیگمنٹ, اور میں یہ ضرور آپ سے پوچھنا چاہوں گی آئی ٹی کی فیلڈ میں ہم اگر جنرل بات کریں, پاکستان اور پاکستان میں جو بچوں کا اسکوپ ہے اور جس طریقے سے دا کمنگ جنریشن از بینگ اکوپڈ, کہاں پہ کیا چیز ہے جو اور زیادہ اسکلس پہ کام کرنا ہوگا؟ دیکھو سب سے پہلے دیکھو انڈیا ہم سے بہت آگے نکل گیا. ہم انڈیا سے کمپیریزن بھی نہیں کر سکتے. مگر کیوں؟ انہوں نے اپنی ایجوکیشن پہ, انہوں نے آئی آئی ٹیز بنائی, انہوں نے اپنی ایجوکیشن پہ بہت زور دیا, انہوں نے ٹیکنیکل ایجوکیشن, ٹیکنالوجی ایجوکیشن پہ بہت پیسہ لگایا. ہمارا تو اتنا چھوٹا سا بجٹ ہماری ایجوکیشن میں جاتا ہے. سب سے پہلے ایجوکیشن, رائٹ فرام دا گراس روٹس, رائٹ فرام اسکول لیول, ٹیکنالوجی ایجوکیشن, آرٹیفیشیل انٹیلیجنس, مشین لرننگ, اس طرح کی ایجوکیشن جو ہے وہ بہت ضروری ہے کہ یونیورسٹیز میں اس کو انکارپوریٹ کیا جائے. پھر اس کے بعد پالیسی, کہ پالیسی کنسسٹنٹ ہو. انویسٹر تبھی انویسٹ کرتا ہے کسی ملک میں جب اسے پتا ہو, پریڈکٹیبلٹی ہو, پتا ہو اگلے 5 سال کیا ہونا ہے. ٹھیک ہے. ہماری پالیسی ہر حکومت کے ساتھ بدل نہیں سکتی. کنسسٹنٹ پالیسی, فیوریبل ٹیکس اسٹرکچرز, اس طرح کے مسئلوں کو سالو کریں. اور سب سے اوپر اس سے بھی زیادہ وہ یہ کہ سب چیزوں کی بیک بون کیا ہے؟ انٹرنیٹ ہے. ہر قسم کے بزنس کی بیک بون ہے. اب صرف آئی ٹی کی نہیں, صرف ٹیک کی نہیں, ہر طرح کے بزنس کی بیک بون ہے. تو اس وجہ سے جو ہے اس کو اکانومی کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. بالکل صحیح, بالکل صحیح. تھینک یو سو مچ, اٹ واز این آنر اور پلیجر. آل دا ویری بیسٹ فار یور فیوچر وینچر. تھینک یو سو مچ. اسی خوشی میں ہمارے ساتھ موجود ہیں اور آپ بڑے غور سے سن رہے تھے, لیکن میں یہاں پہ آپ سے بھی ضرور سے پوچھنا چاہوں گی. ہم آئی ٹی اور ریولوشن کی بات کرتے ہیں, میوزک کی فیلڈ میں بھی بالخصوص اب ہم دیکھتے ہیں جیسے یوٹیوب چینلز بن رہے ہیں مثال کے طور پہ. اوبویسلی آپ کی فیلڈ میں جس طرح اور جس انداز سے جو ہے میوزک کو بھی امپرووائز کر کے انسٹرومنٹس کے ذریعے ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے جو ہے گانے پیش کیے جاتے ہیں, آپ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ بالکل ڈیفینیٹلی, جیسے انہوں نے بتایا کہ ہماری جو اے آئی ہے یہ بہت زیادہ ترقی کر رہی ہے, اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ ایک وقت یہ آنا کہ میوزیشین جو ہے نا یہ بالکل فارغ ہو جائیں گے, گھروں میں بیٹھ جائیں گے, اور ہو سکتا ہے کہ جو سنگر ہیں وہ بھی بیچارے گھروں میں بیٹھ جائیں اور ریبوٹ ہی جو ہے وہ اس کو کمپیوٹرائز کر کے گانے کو جو ہے وہ گانا شروع کر دیا جائے. اب جیسا کہ آپ نے دیکھا ہوگا کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ جو آرٹیفیشل آوازیں جو ہوتی ہیں اس کے اندر آپ کسی کی بھی میمیکری کر لیتے ہیں, میمیکری کر لیتے ہیں. بالکل صحیح, بالکل صحیح. اور وہ لگتا نہیں کہ وہ پتہ بعد میں چلتا ہے کہ یہ انٹیلیجنس, آرٹیفیشل انٹیلیجنس تھی. اور جیسے فار ایگزامپل کہ جیسے پہلے میوزیشین لائیو آرکیسٹرا آپ کو یاد ہے بالکل ایسا ہی اسی پی ٹی وی بالکل کے اندر ہمارے تقریباً کوئی 23 24 25 لائیو آرکیسٹرا آج کدھر ہیں؟ ایسا لونے والا صاحب کے ساتھ آرکیسٹرا ممبرز کتنے ہوا کرتے تھے, یا ان کے ساتھ بھی 14-15 ہوتے تھے, 14-15, اور وہ کانسرٹس وغیرہ جب پرفارم کرتے ہیں عوامی فنکار نا, تو جہاں جاتے تھے سارے وہ جاتے تھے. میں پی ٹی وی کی بات کر رہا ہوں کہ یہاں پہ میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا 24-25 لائیو آرکیسٹرا جو ہے ستار الگ بج رہا ہے, طبلہ ڈھولک یہ وہ. اب کیا ہوا کہ کمپیوٹر کے اندر ہمارے پاس سب کچھ لوپس وغیرہ آ گئے ہیں, تو ہم لوپس جو ہے وہ دبئی سے خرید لیتے ہیں یا ہم لندن سے خرید لیتے ہیں. صحیح. تو اس طرح لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں, کنول بھی اگری کریں گی کہ کچھ ایسی چیزیں فونڈ میموریز, اور ان کو اپنے انداز سے نئی ٹیکنالوجی کے ساتھ آپ اس کا سبسٹیٹیوٹ نہیں ہو سکتا obviously. مگر جو انہوں نے بات کی نا کہ میوزیشینز, اور وہ ابھی حال ہی میں امریکہ میں ایک سنگر ہے ڈریک, شاید آپ کا, ان کا پورا ایک البم ان کی آواز میں اور ان کی ویڈیوز کے ساتھ, ویڈیوز جنریٹڈ ود ہز امیج, اور ان کی جیسے وہ ویڈیوز بناتے ہیں, پورا ایک البم ریلیز ہو گیا جس کا انہیں پتہ ہی نہیں تھا. ٹھیک ہے. اسی طرح کیانو ریوز نے اپنے رائٹس دے دیے کہ وہ فیوچر میں جو میٹرکس کی موویز ہوں گی, جب کیانو ریوز نہیں ہوں گے تو کیانو ریوز کی وہ ایک ڈیپ فیک کے تھرو وہ موویز میں ہوں گے, ان کی موویز بنیں گی. تو یہ میرا خیال ہے کہ
ایوالو ہو جائے گا کہ سنگرز اپنی رائلٹیز اور اپنے رائٹس دیا کریں گے, اور کیونکہ دیکھیں نا ڈریک کو تو اس میں کچھ بھی نہیں ملا, کچھ بھی نہیں ملا, بالکل صحیح. تو آپ دیکھیں بالی ووڈ کے جو ایک ایکٹر تھے, ان کا نام لے لیتا, ان سے ایک سوال پوچھا گیا تھا کہ آپ آج کے دور کے جو ٹیکنالوجی جو آپ دیکھ رہے ہیں, جو میوزک جو ویڈیوز وغیرہ جو فلمز وغیرہ جو بن رہی ہیں, تو آپ کیا دیکھتے ہیں؟ آپ نے اچھا کام کیا, بڑی آپ نے بڑا ایک نام آپ کا تھا. تو انہوں نے کہا کہ انڈسٹری ختم ہو گئی. انہوں نے کہا کہ وہ کیسے؟ انہوں نے کہا کہ جدید ٹیکنالوجی آ گئی ہے, ایک فائٹ کا سین کرنے کے لیے جو اتنی مہنگی مشینیں استعمال کی جاتی ہے. ہمارا ایک دور تھا, اور اس دور کی فلمز جو ہیں وہ ابھی بھی سدا بہار ہیں. بالکل ایسے. اور میوزک کی بھی بات کریں, لیکن خواتین و حضرات یہاں پہ یہ ضرور ہے, ناٹ بیکاز میں ٹی وی کے آگے, میری یہ اپنی ذاتی سوچ ہے, میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ میری اپنی ذاتی سوچ ضروری نہیں کہ آپ اگری کریں. بہت ساری ایسی چیزیں ان کا سبسٹیٹیوٹ نہیں کیا جا سکتا. جیسے پروگرام کے آغاز میں نے کہا کہ ہم بات کرتے ہیں عید کارڈز کا. عید کارڈز کا جو سبسٹیٹیوٹ ہے, اگر واٹس ایپ پہ عید مبارک کر دیں, اس کی خوشی اتنی نہیں ہوگی جتنی ایک شادی کا کارڈ دینے کے لیے یا عید کا کارڈ پوسٹ ہو کے آپ کے پاس آئے. کچھ ایسی چیزیں ہیں, کچھ ایسی روایات ہیں, کچھ ایسی باتیں ہیں جو وقت کے ساتھ ساتھ چلتی رہنی چاہیے. بہت سارے لوگوں کا روزگار بھی ہے obviously وابستہ بہت ساری فیلڈز کے ساتھ, لیکن آئی ٹی اور موجودہ دور, ان دونوں چیزوں کو بیلنس کر کے چلیں گے تو زندگی بڑی بہتر طریقے سے گزر سکتی ہے. کول, میں نے ویسے شکریہ تو ادا کر لیا, وہ شکریہ ہم ابھی کے لیے بچا لیتے ہیں. ناؤ یو ار ان پی ٹی وی, obviously پی ٹی وی, we've all grown up watching پی ٹی وی. پی ٹی وی کے ساتھ فونڈ میموریز آپ کی کیا ہیں گروئنگ اپ؟ آئی ریممبر, مجھے تو مستنصر صاحب کا چاچا جی کا مارننگ شو یاد ہے, اینک والا جن, اینڈ اتنی سارے پلیز, وہ ساری یاد ہے. مگر جو ایک سب سے جو میری فونڈ میموری ہے وہ مجھے میری نانوں کا کمرہ ہوتا تھا, ادھر ان کا بستر تھا, سامنے یہاں پہ جو ہے وہ صوفے لگے ہوتے تھے, اور ساری فیملی وہ صوفوں پہ بیٹھ کے, آگے ادھر ہی کھانا بھی ادھر ہی اسی کمرے میں لگتا تھا, اور سامنے ٹی وی ہوتا تھا, اور وہ جو 8 بجے والا ڈرامہ ہوتا تھا وہ دیٹ واز اے فیملی ٹریڈیشن پی ٹی وی پہ, اور وہ ساری فیملی اسی وقت کھانا بھی کھاتے تھے ساتھ, وہ 8 بجے کا ڈرامہ دیکھتے تھے. اور ڈراماز اس وقت اتنے خوبصورت ہوتے تھے, اتنے صاف ہوتے تھے کہ ساری فیملی بیٹھ کے ڈرامہ دیکھے, کوئی مسئلہ نہیں. ایسا ہی, بالکل ایسا. اور ایسے کیسے کانسیپٹس, اور یہی اسٹوڈیوز جو لاہور سینٹر کی پیشکش ہوتی تھی وہ یہ اسٹوڈیوز. اور 9 بجے کا خبر نامہ مجھے یاد ہے ہوتا تھا الارم کہ بھائی اب سو جاؤ, یعنی عشرت آپا کی آواز میں خبر نامہ سننا اور ان کو دیکھ کے بس جی, اب اس کے بعد ہوتا تھا اسکول کے لیے کہ یہ اشارہ ہے سو جائے. اٹ واز اے پراپر ٹریٹ. فونڈ میموریز. اینک والا جن, اینک والا جن. آپ کا فیوریٹ کیریکٹر کون سا تھا؟ نستور. نستور جادوگر. آپ کا کوئی فیوریٹ کیریکٹر ہو اینک والا جن میں؟ اینک والا جن ہی پورا ہی کمال. اچھا ویسے میں آپ کو اصل میں نا, میں اینک والا جن ٹو بی آنیسٹ میں نے پراپرلی اس طرح سے دیکھا نہیں, کیونکہ میں پاکستان میں میری اپ برنگنگ نہیں تھی, جو کہ جب اینک والا جن والا ٹائم تھا. مگر ہم جب بھی چھٹیوں پہ آتے تھے تو وہ 8 بجے والا ڈرامہ ضرور دیکھتے تھے, اور پھر ایک وہ ہوتا تھا نیلام گھر, پھر وہ ایک انکل سرگم ایک پروگرام ہوتا تھا وہ دیکھتے تھے. پھر مجھے یاد ہے کہ وہ سیٹ ٹائم پہ کارٹونز آتے تھے, اور اسی ٹائم پہ کارٹونز آتے تھے, تو وہ ہم ضرور. ہاں, پنک پینتھر. پنک پینتھر ہمارے کارٹونز بھی کتنے اچھے ہوتے تھے, بغیر بولے ہی ہمیں ہنسا دیتے تھے. پنک پینتھر ہو گیا, ٹام اینڈ جیری, اوف بھائی کیا فونڈ میں, مجھے لگ رہا ہے ہم پورے 2 گھنٹے تو اسی پہ گزار سکتے ہیں. سچ فونڈ میموریز. یہ وہ سنہری یادیں جو آپ کے چہرے پہ مسکراہٹ لے آئیں, اس سے زیادہ اور کیا خوش قسمتی ہو سکتی ہے خواتین. اچھا, آپ کو میں اینک والا جن کا ابھی وارڈروب میں لے کے جاؤں گی, اس کے کاسٹیومز ہم نے پرزرو کر کے رکھے ہیں, اور ادھر ہی ریکارڈ اسی اسٹوڈیو میں ہوتا تھا غالباً, if I'm not wrong. تو fond memories with this studio as well. Thank you now once again. Thank you so much. All the very best for your future venture. And Zahir, آپ مسکراتے ہی میرے خیال میں ادھر آ جائے تو بہتر ہوگا. بہت ساری, میری تو یہی ڈیوٹی ہے نا, بہت ساری کلیپ میں ظہیر آواز دینے والا. جی خواتین و حضرات, ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں ویکینڈ ایٹ ہوم کی پروگرامنگ پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک لاہور سینٹر سے. الحمدللہ آپ دیکھ رہے ہیں. اچھا جی, کچن سیگمنٹ میں امیزنگ خوشبو تو ہے ہی ہے, لیکن پریزنٹیشن کھانا تیار ہے جی, شروع ہو جائیے گا. کباب سے سٹارٹ کریں گے ہم. بہت آسان ہے. آلو کے نرگسی کباب. آلو کو بوائل کر لیں گے, 1 کلو آلو, اس کو بوائل کیا, اس میں نمک, کالی مرچ, دڑا مرچ اور تھوڑا سا پسا ہوا گرم مسالہ اور زیرہ شامل کیا. اس کے بعد 1 پیاز چاپ کر کے شامل کریں گے. اس کے بعد ہم اس میں وہ 2 ہری مرچیں اور تھوڑا سا ہرا دھنیا 2 ٹیبل اسپون وہ شامل کریں گے, مکس کر لیں گے. اس کے بعد بوائل ایگ کے سلائسز موٹے موٹے کاٹ کے, اس کے بعد ہاتھ پہ اس کا پیٹی بنا کے اس میں وہ فل کریں گے, بند کریں گے, اور سمپل انڈے میں ڈپ کر کے ان کو بہت کم آئل میں ہم فرائی کر لیں گے. بالکل صحیح. اور اگر آپ چاہیں تو اس کو فریز کر کے رکھ بھی سکتے ہیں, اور جب بھی دل کرے اس کو آپ یوز. اچھا, میں جسٹ بیسک کوسچن لیکن ضرور جاننے کے لیے, جیسے چیزیں آپ گھر میں بنا کے فریز کرتے ہیں, کتنا عرصہ اس کو فریزر میں آپ رکھ سکتے ہیں, اسٹور کر سکتے ہیں؟
सालों साल तो नहीं कर सकते ना? नहीं, बिल्कुल हाँ। नहीं कर सकते, क्योंकि देखिए बाहर से जो हम डब्बे वाले फूड लेते हैं उसमें जो है वो प्रिजर्व्स शामिल होते हैं। घर में जो हम बनाते हैं वो फ्रेश होता है और उसमें कोई भी ऐसा प्रिजर्व नहीं होता। हाँ, कोई चटनी, कोई सुकैश, कोई हम जैम या जेली, कोई ऐसी चीज़ बनाएं उसमें हम जो है वो लेमन जूस जो है वो ऐड कर दें तो वो प्रिजर्व हो जाता है थोड़े लंबे अरसे के लिए। तो जो घर में इस तरह के हम स्नैक्स वगैरह बनाते हैं, कोशिश करें कि वो 10 दिन के लिए, 12 दिन के लिए, 15 दिन के लिए आप बना के रख सकते हो। और आलू से बनी हुई जो चीज़ है उसकी लाइफ तकरीबन 1 हफ्ता होती है। 1 हफ्ता होती है, तो हम तो पता नहीं 6-6 महीने 8-8 महीने चला रहे होते हैं। दैट इज़ बैड, बिल्कुल ठीक। अच्छा जी, चावल की कोई एक्स्ट्रा चीज़ ऐसी जो आपने डाली है वो बताना चाहें, क्योंकि ये वो चावल हैं जो घर में बनते हैं, लेकिन कोई ऐसा मसाला या कोई ऐसी रेसिपी जो स्पेशल हो इसमें? सुंदर, देखिए चावल तो वाकई हर घर में बनते हैं, डेली बेसिस पे भी बन रहे होते हैं। इस लोग ये शिकायत करते हैं कि वो जुड़ जाते हैं आपस में, खिले खिले नहीं बनते। तो चावल जैसे ही दम पे आने लगेंगे तो आपने इसमें 1 टेबलस्पून लेमन जूस या 1 टेबलस्पून इसमें सिरका शामिल करना है और फिर इसको दम लगाना है। चावल जो है वो जुड़ते नहीं आपस में। बिल्कुल ठीक, एक्सीलेंट, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया, वंडरफुल प्रेजेंटेशन। और ख़वातीन-ए-ज़ात प्रोग्राम के आगाज़ से हमारे साथ मौजूद हैं और ये बताना ज़रूरी है, ये बड़ी खुशकिस्मती होती है कि आपको आपके वालिद के साथ मुंसलिक किया जाता है। हमारे साथ लूनेवाला साहब, पाकिस्तान फोक मौसीकी का एक ऐसा बड़ा नाम, एक ऐसा असासा कि जो हमारे दरमियान नहीं मौजूद, लेकिन हमारे दिलों में अपने काम फ़न की वजह से ज़िंदा रहेंगे और उनकी परछाई हमारे सामने मौजूद है, नदीम अब्बास की सूरत में भी, वसीम अब्बास की सूरत में भी और ज़हीर अब्बास की सूरत में भी। सो थैंक यू सो मच आपका प्रोग्राम। बहुत शुक्रिया। अच्छा जी, ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन किया ख़वातीन-ए-ज़ात। पाकिस्तान इज़ ब्लेस्ड अल्हम्दुलिल्लाह। हम देखते हैं कि यंगस्टर्स की बात करें तो पाकिस्तान में यंगस्टर्स की जो आबादी है वो इतनी है ज़रूर कि पाकिस्तान की भाग दौड़ अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यंगस्टर्स संभाल सकते हैं और जो जोश और जज्बा देखने में आता है वो तो है ही है। लेकिन ख़वातीन की जब हम बात करते हैं, वुमेन एम्पावरमेंट की बात करें, तो पाकिस्तान का बेशतर जो एक पॉपुलेशन है वो ख़वातीन पर भी मुश्तमिल है। और मैं बड़े फ़ख्र के साथ ये बात कहती हूँ कि जब हम देखते हैं हमारी बच्चियों को, बेटियों को, बहनों को इनफरादी सतह पे अपनी फील्ड में पाकिस्तान का जब नाम रोशन करती हैं तो दैट इज़ अ वेरी गुड थिंग। लेकिन मुझे ऐसा ज़ाती तौर पे लगता है कि कहीं ना कहीं अभी भी चैनलाइज करने की बच्चियों के स्किल्स को ज़रूरत है। इस तमाम गुफ्तगू को बेहतर अंदाज से बताने के लिए हमारे साथ जो मौजूद मेहमान मौजूद हैं, शी इज़ अ सोशल वर्कर, और वुमेन एम्पावरमेंट के ऊपर जो अबूर इस टॉपिक पे हासिल है वो हमें बेहतर तरीके से गाइड कर सकेंगे। हमारे साथ मौजूद है जवेरिया खान। अस्सलाम वालेकुम। Assalamu alaikum. हाउ आर यू जवेरिया? लॉन्ग I'm टाइम। very well. Ji, definitely. Thank you Thank so you much. for very much for having me. आपका बहुत शुक्रिया। नो जवेरिया, वुमेन एम्पावरमेंट बड़ा भारी भारी सा लफ्ज़ लगता है ना। आजकल एक ट्रेंड है कि आप वुमेन एम्पावरमेंट का जो है लफ्ज़ कहीं पे भी इस्तेमाल टर्मिनोलॉजी कर लें, लेकिन इसकी जो अहमियत है जी। उसको हाईलाइट करते हुए, इस पर रोशनी डालते हुए। Thank you, Sundis. First of all, for having me here. ये बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। मुझे लगता है ये वर्ड बहुत ज़्यादा यूज़ हो गया, विमेन एम्पावरमेंट, और नेगेटिव कॉनोटेशन में ज़्यादा इस्तेमाल हो गया। लोग समझते हैं जहाँ विमेन एम्पावरमेंट की बात आती है वहाँ लगता है कोई हक छीनने की बात आ रही है, कुछ लड़ने की बात आ रही है। एम्पावरमेंट सादा ज़बान में सिर्फ इतनी ही बात है कि आपको अपनी ज़िंदगी अपनी तरह जीने का इख्तियार होना चाहिए। आप पढ़ना चाहते हैं तो आपको पढ़ने का इख्तियार होना चाहिए। आप करियर ऑप्ट करना चाहते हैं तो उसके ऊपर आप एम्पावर्ड हो, डिसीजन मेकिंग कर सकें, फैसला कर सकें। तो इसकी इतनी ज़्यादा अहमियत है बिकॉज़ आपकी आबादी 51% ख़वातीन है, और अगर आप इसमें देखें तो टोटल 51% का मतलब हो गया 12.5-13 करोड़ ख़वातीन है आपके मुल्क के अंदर। उसमें से तकरीबन 22 से 23% काम कर रही हैं। तो आप खुद ही हिसाब कर लें, और 22 से 23% जो काम कर रही हैं उसका भी आधा हिस्सा ब्लू कॉलर है, बिल्कुल ठीक, जो अनअकाउंटेड लेबर है। बिल्कुल ठीक है। तो डिसीजन मेकिंग तो तभी आएगी जब आप एम्पावर्ड होंगे, जब आप कुछ फाइनेंशियली कमा सकेंगे। सो एम्पावरमेंट होनी ज़रूरी बहुत है, लेकिन कौन सी वाली एम्पावरमेंट होनी चाहिए ये भी एक सवाल है जो आप ज़रूर सोचें। बिल्कुल सही। अब कौन सी वाली एम्पावरमेंट की जब हम बात करते हैं, हम अपनी बच्चियों बेटियों को देखते हैं वोकेशनल ट्रेनिंग, जी, स्किल्ड वर्कर्स हैं। आप गाँव देहात में चले जाएं, शहरों में चले जाएं, जिस उम्दा तरीके से एम्ब्रॉयडरी करना, क्या क्या कुकिंग करना, कौन सी है आप तो बेहतर तरीके से बता सकती हैं, चैनलाइज करना इन तमाम चीज़ों को कितना ज़रूरी है, और क्या आपको लग रहा है कि उस तरीके से सोशल मीडिया की वजह से ये तमाम चीज़ें हो रही हैं चैनलाइज? देखिए यहाँ पर बहुत बड़ा मैसिव गैप है। सो दुनिया बदल रही है बहुत तेज़ी से, ग्लोबल विलेज बन गई है दुनिया। हो क्या रहा है कि आपको एक काम आता है बट आपको उसको किसी प्लेटफॉर्म पे डिजिटली बेचना नहीं आता।
सो उस हवाले से बहुत सारे प्रोग्राम्स अब तो स्टार्ट हो गए हैं. जिस हवाले से आपने मुझे बुलाया उसमें भी हम ये प्रोग्राम ऑल पाकिस्तान विमेन मूवमेंट, जिसकी मैं फाउंडर हूँ, उसमें हम कारोबार करना ही सिखाते हैं कि ये स्किल्ड जो ट्रेनिंग है, इट्स नॉट अ वोकेशनल ट्रेनिंग प्रोग्राम, इट्स अ डिजिटल लिटरेसी प्रोग्राम जो हम करवाते हैं कि आप कारोबार करना सीखें. आपकी जो भी स्किल है उसको मार्केट में कैसे लेके जाना है. आपको एम्ब्रॉयडरी करनी आती है, व्हाट आर द लेटेस्ट पैटर्न्स, आपको खाना बनाना आता है, उसको ऑनलाइन कैसे बेचना है, मल्टीपल रेवेन्यू स्ट्रीम्स कैसे बनानी है, उसको B2B में किसी वेंडर के पास कैसे रखवाना है. सो ये बहुत सारे एंड्स हैं. लेकिन मैं हमेशा समझती हूँ कि हम स्किल हमारी बच्चियों के पास स्किल्स बहुत सारी हैं, सही, लेकिन उनको कारोबार करने की स्किल नहीं है. हाँ, ट्रू. और उसमें बहुत सारे लिमिटिंग फैक्टर्स हैं. जैसे कि बच्चियों की तरबियत में हम ये फैक्टर डालते हैं बचपन से, भाई को करने दो, हाँ. तुम बाहर मत जाओ. True. सो जब आप मार्केट की बात करते हैं, मार्केटिंग की बात करते हैं, तो सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर ये है कि आपने बाहर जाना है, आपने लोगों से इंटरैक्ट करना है. सो हमें इस चीज़ को भी अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है कि हमें अपनी बच्चियों की तरबियत में उनको लोगों से इंटरैक्ट करने का कॉन्फिडेंस, बिल्कुल से आपने और बढ़िया- ये स्ट्रेंथ देने की बहुत नीड है. आपने बहुत खूबसूरत बात की. और सोशल स्किल्स इज द नीड ऑफ टाइम. एक वक्त ऐसा था, मैं अपने बचपन की बात करूं तो पढ़ाई पे, जो कि पढ़ाई बहुत ज़रूरी, डिग्री मुकम्मल करने पे बड़ा, मार्क्स पे बड़ा होता था, 10/10 लेने हैं. लेकिन अब आप देखें EQ यानी सोशल स्किल्स कि आपने प्रैक्टिकल लाइफ में इंटरैक्ट Exactly. कैसे करना है. सुंदर, अगर आप याद करें, अगर हम अपने बचपन में देखें तो जो बहुत हाई स्कोरर्स थे, मैं तो आपसे बड़ी हूँ इसलिए आपका बचपन बाद में होगा, मेरा पहले होगा. नहीं ऐसा नहीं है, वो हम डिस्कस करते हैं ऑफ बाद में करेंगे, हाँ. एग्जैक्टली. सो अगर आप देखें जो बहुत हाई स्कोर करने वाली बच्चियां थी या बच्चे भी थे फॉर दैट मैटर, उनका IQ बहुत हाई था, ऐसा ही। इंटेलेक्चुअली वो बड़े स्ट्रांग थे, बट EQ थोड़ा सा पीछे तो नहीं रह गया, बट उतना पॉलिश नहीं हुआ. बिल्कुल ऐसा ही। इमोशनल क्वेश्चन, True. लोगों से इंटरैक्ट कैसे करना है, लोगों, और जो एवरेज स्टूडेंट्स थे, हाँ. रिसर्च भी कहती है वो बहुत आगे निकल बहुत जाते हैं. आगे निकल गए. और आज की दुनिया है ही इंटरैक्शन बेस्ड, बिल्कुल ऐसा गो ही. टू मार्केट बेस्ड. आपने मार्केट में कैसे जाना है. सो मैं अपने प्लेटफॉर्म पे, वैसे तो मैं एक प्राइवेट निजी इदारे के साथ मुंसलिक हूँ, ऐसे ये बड़े ओहदे पे फाइज हैं आप माशाल्लाह से. हाँ, लेकिन जो मेरा साइट पे मैं बहुत शौक से काम करती हूँ वो ये है कि मैं ख़वातीन को ये बावर कराने की कोशिश करती हूँ कि आपकी मदद को कोई नहीं आ रहा, आप अपनी मदद आप खुद करेंगी, आप मेहनत खुद करेंगी, और ये दुनिया ऐसे ही रहेगी. इजाज़त नहीं मिली, गाड़ी नहीं थी, जॉब मार्केट ने रिसीव नहीं किया, करियर गैप ले लिया, बच्चे थे छोटे, इतना टाइम नहीं, ये इश्यूज रहेंगे, ये अज़ल से हैं, अबद तक रहेंगे. ये ख़त्म नहीं होने वाले. I agree. सो ये तो बेहतरीन टाइम है. व्हेन वी ग्रेजुएटेड ये टाइम्स नहीं थे एंटरप्रेन्योरशिप के. सो मैं क्या सिखाती हूँ, मैं कहती हूँ आओ कारोबार करें. आपको बेहतरीन कबाब बनाने आते हैं, इसको बेचना सिखा देते हैं. आपको बेहतरीन हलीम बनानी आती है, इसको बेच लें. बिल्कुल सही. जवेरिया, मैं बड़े बहुत सारे सवालात जहन में भी आ रहे हैं, लेकिन ऑब्वियस आपसे कोई इंटरेस्टिंग, कोई इंस्पायरिंग वाकया ऐसा, किसी भी ऐसी बच्ची का, खातून का जो आपको भी इंस्पायर किया. अब आप इतनी नेकी का काम कर रही हैं, ऑब्वियसली हेल्प करना, बेलॉस खिदमत करना, ये भी बड़ी बात होती है. कोई ऐसा वाकया किसी का जो आपको इंस्पायर किया? देखिए, इस तरह के मल्टीपल छोटे छोटे बहुत सारे वाक़यात हैं जिसको देख के आपको बड़ी खुशी होती है. मैं हमेशा कहती हूँ हमारे जितने प्रोग्राम्स होते हैं ट्रेनिंग और कैपेसिटी बिल्डिंग के, वो फ्री होते हैं. और मैं उनको हमेशा एक बात करती हूँ, मुझे लॉट ऑफ पीपल सजेस्ट मी, और मैं खुद मार्केटिंग सेल्स में हूँ, तो लोग कहते हैं यार यू शुड मेक सम मनी आउट ऑफ इट, आप इसकी टिकट लगा दें, प्रोग्राम की, ट्रेनिंग क्लासेस की. तो मैं कहती हूँ मेरी टिकट है. हाँ. मेरी टिकट है उस बच्ची की कमिटमेंट टू लर्न एंड ग्रो. अगर वो सीखेगी और ग्रो कर लेगी, तो मुझे लगता है कि उन्होंने इस जो मेरा कॉज है उसमें अपना हिस्सा डाल लिया. सो उसमें बहुत सारे वाक़यात हैं, और हमारा कोई क्राइटेरिया नहीं. लॉट ऑफ पीपल थिंक कि कोई अंडर प्रिविलेज्ड बच्चों के लिए नहीं. एनीबडी हु इज कमिटेड इज पार्ट ऑफ आवर टीम. अगर मैं हूँ, सॉरी कता आप- कलम, जी. अगर मुझे लगता है कि मुझे कोई चीज़ आती है, कोई ऐसी है जो कि मुझे लगता तो नहीं है, मैं कोई इतनी कोई हाई फाई क्वालिफाइड इन द सेंस कि स्किलफुल हूँ, लेकिन उसको पॉलिश करने के लिए आई कैन ऑलवेज कम टू यू. एग्जैक्टली. सो हमारा एक सो हम स्टार्टअप से ज्यादा माइक्रो एंटरप्रेन्योर्स के साथ काम करते हैं. Okay. माइक्रो एंटरप्रेन्योर्स होते हैं होम बेस्ड बिजनेसेस, जिनके पास 2 लोगों की टीम है, या वो सिंगल ठीक, वुमन आर्मी है. ठीक.
मे बी उनका रेवेन्यू 10,000 है, मे बी 10 लाख है। हर स्टेज ऑफ बिजनेस में चैलेंजेस हैं। बिल्कुल सही। देखिए जिस स्टेज ऑफ बिजनेस में मैं हूँ उसका बहुत बड़ा एक साइज है, लेकिन उसके भी चैलेंजेस हैं और हम सीखते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। सो अगर आपका रेवेन्यू या आपकी सेल अभी बहुत बड़ी भी है तो चैलेंज तो उधर भी है। बिल्कुल ऐसा ही 10,000 है, उस पे भी चैलेंज है। ऐसा ही है। सो हम करते क्या है, हम कोशिश करते हैं कि उसको बड़ा कैसे किया जा सकता है, उस चैलेंज को साइड पे कैसे साइड पे कैसे किया जाए। खवातीनों से जिंदगी तो नाम ही चैलेंजेस का है। चैलेंज होगा नहीं जिंदगी में ज़हीर तो ज़िंदगी गुजारने का हुनर और ढंग और सलीका नहीं हम सीख पाएंगे। आपसे मैं ज़रूर बात करते हैं ज़हीर ना, ऑब्वियसली सिंगिंग में लेट कदम रखा, गो के तरबियत तो बचपन से वालिद साहब ने, लूने वाला साहब। अब आपको फ्यूचर क्या लग रहा है और फोक मौसीकी पे ही आप करेंगे? बिल्कुल तवज्जो डेफिनेटली देंगे? जी, क्योंकि मेरे वालिद मोहतरम जनाब अल्लाह दे ताला वाला, उन्होंने पूरी दुनिया में हमारे बिलखुसूस हमारे पाकिस्तान का नाम जो है वो रोशन किया और वो फोक की वजह से हुआ है। क्योंकि ये फोक मौसीकी जो है ये जब जहाँ भी जिस मौसीकी में भी आप चले जाएं दुनिया के जिस वर्ल्ड में भी, वहाँ का जो फोक होगा वो सबसे ज़्यादा परमानेंट होगा। तो इसलिए मैं इंशाल्लाह ताला कोशिश करूँगा कि इसको इसी पे फोकस रखूँ, इसी को लेके आगे चलूँ। बिल्कुल से। फ्यूचर वेंचर्स के बारे में बताइएगा, प्रोजेक्ट्स के बारे में, वीडियोस, एल्बम का तो अब दौर नहीं रहा, सिंगल बिल्कुल सिंगल वीडियोस वगैरह आते हैं। तो इंशाल्लाह ताला अभी रिसेंटली मेरा गाना है असाएं किता तेनू प्यार ढोला छोड़ न जामी, और बहुत खूबसूरत गीत है, तो मैं भी आपको लास्ट पे सुनाऊंगा। बिल्कुल ठीक है, अभी थोड़ी देर में आपसे फरमाइश करने वाले हैं। थैंक यू सो मच। बिफोर वी वाइंड अप जवेरिया, एनी टिप्स फॉर द गर्ल्स, जितनी भी बच्चियाँ, ख़वातीन, बेटियाँ हमारी बहनें देख रही हैं, उनको एम्पावर करने के लिए, मोटिवेट करने के लिए, उनके मोरल को बूस्ट करने के लिए और खुद एतमादी देने के लिए कोई पैगाम देना चाहें? आई थिंक सिर्फ ख़वातीन के लिए नहीं, ये सब के लिए एक ही पैगाम है। सबसे पहले दूसरों को ब्लेम करना छोड़ दें कि जी उसकी वजह से नहीं हुआ या इसकी। सबकी ज़िंदगियों में कुछ ना कुछ गलत चल रहा है जिसको पसे पुश डाल के हम आगे जाने की कोशिश करते हैं। दूसरा, याद रखें सुंदस, कामयाबी जो है ना वो बहुत सारी छोटी छोटी कुर्बानियों के बाद आती है। कामयाबी ऐसे नहीं आती। हर दिन नींद कुर्बान करते हैं आप सुबह, उसकी कुर्बानी, अपने बच्चों को घर छोड़ के काम पे जाने की कुर्बानी, बहुत सारी चीज़ें साथ उनके सेलिब्रेट ना करने की कुर्बानी, आप बहुत सारी ऐसी गैदरिंग्स को मिस आउट करते हैं, बहुत रातें लगाते हैं, पढ़ते हैं। सो कामयाबी आसान नहीं है, तो इसको समझ लीजिए। तीसरा ये है कि कामयाब होने के लिए कंसिस्टेंसी की बड़ी ज़रूरत है। तसलसल, ठीक। तसलसल, आपने बड़ा सही वर्ड बोला, कंसिस्टेंसी, तसलसल की ज़रूरत है। आप एक दिन में वज़न नहीं गिरा सकते। बिल्कुल ठीक। आपको कई महीनों की रियाजत चाहिए। इन्होंने मौसीकी एक दिन में नहीं सीखी, एक लाइफ टाइम है रियाजत की। तो कामयाबी भी एक लाइफ टाइम ऑफ रियाजत है। बिल्कुल सही। आप वो कोशिश करते रहें, वो अनरिवॉर्डेड नहीं जाती, ये खुदा का निज़ाम है। और आखिरी बात, अल्लाह की ज़ात उसको रंग लगाती है, ऐसा ही है जो मेहनत करता है। बिल्कुल ऐसा ही है। थैंक यू मेहनत सो के मच। बगैर रंग नहीं लगता। थैंक यू सो मच फॉर सच एन इंस्पायरिंग टॉक। थैंक यू, ब्लेस यू, बहुत शुक्रिया, बहुत सारी दुआएं। अब आप जा नहीं रही, फ़ोन रखते हैं साइड पे क्योंकि ज़हीर की आवाज़ में खूबसूरत हमने फोक गीत भी सुनना है, लेकिन ज़हीर आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। जीते रहे, खुश रहे। थैंक यू माजबीन, थैंक यू सो मच, बहुत सारी दुआएं आपके लिए। ख़वातीन नौज़ात, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ज़िंदगी रही और मेरे रब की रज़ा रही तो इंशाल्लाह आपसे कल प्रोग्राम में मुलाकात रहेगी। अपने रब की दी गई नेमतों, रहमतों, बरकतों का हर लम्हा, हर घड़ी शुक्र अदा करके ज़िंदगी गुजारिए, क्योंकि मेरे रब को शुक्र गुजारी पसंद है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। हमारी तरफ से खुदाफिज़। लेके जाने से पहले ज़हीर अब्बास लूने वाला की ग्रैंड परफॉर्मेंस आ जाइएगा बहुत सारी क्लैप में।